सामईन कराम, आप सुन रहे हैं एक दिलचस्प और सच्ची दास्तान जिसका नाम है बहन का अगवा। इस कहानी के रावी हैं राजा मदद अली खान और इस कहानी को तहरीर किया है मोहम्मद अजमल खान ने। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आएगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल माय वॉइस सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। राजा मदद अली खान से मेरी मुलाकात इत्तफाकिया हुई थी। मैं अपने 3 दोस्तों के साथ मुर्गाबी के शिकार के लिए गया था। पोठोहार के देहाते इलाके में कहीं कहीं कुदरती तालाबों में मुर्गाबियां तैरती देखीं। मेरे एक दोस्त ने फायर किया और एक मुर्गाबी मार ली, मगर वो किनारे से बहुत दूर थी। उसे पानी से निकालना नामुमकिन था। हम एक बड़ के दरख्त के नीचे खड़े थे। हमें किसी की हंसी की आवाज़ सुनाई दी। मैंने देखा, बड़ के नीचे 2 बूढ़े बैठे हुए थे। उनमें से एक हंस रहा था। उसने कहा, बेटा, ये तुम्हारा कारतूस तो जाया गया। दूसरा बूढ़ा भी हंस पड़ा। ये मार्च 1973 का वाकया है। दिन के 2 बज रहे थे। हमें भूख ने परेशान कर रखा था। हमारे पास 10 पराठे थे जो हम शिकार के गोश्त के साथ खाना चाहते थे। उस वक्त तक हम 5 फाख्ता और 4 जंगली कबूतर मार चुके थे। हमने उस दरख्त के नीचे ये परिंदे रोस्ट करने का फैसला किया। मेरे 2 दोस्त दरख्तों की खुश्क टहनियाँ इकट्ठी करने चले गए और हम 2 परिंदों के पर उतारने बैठ गए। एक बूढ़े ने उठकर हमारे हाथ से परिंदे ले लिए और हमारे उन दोस्तों को भी आवाज़ देकर बुला लिया जो खुश्क टहनियाँ इकट्ठी करने जा रहे थे। क्यों हमें शर्मिंदा करते हो? मेरे घर चलो, बूढ़े ने कहा। हमने माजरत करने की कोशिश की, लेकिन उसने हमारी कोई बात सुनी ही नहीं। बोला, चलो उठो। हम सब साइकिलें पकड़कर उसके पीछे पीछे चल पड़े। दूसरा बूढ़ा भी उठा। तब मैंने देखा कि उसकी एक टांग घुटने से कटी हुई थी। उसके पास एक लाठी थी। लाठी के साथ उसने लकड़ी की एक तख्ती सी लगाई हुई थी। उसके साथ कपड़ों की गद्दी बंधी हुई थी। बूढ़े ने कटी हुई टांग उस गद्दी पर रख दी और लाठी उसकी टांग का काम देने लगी। वो बड़े आराम से हमारे साथ चल पड़ा। गांव दूर नहीं था, तालाब से 150-200 गज दूर होगा। हम गांव में दाखिल हुए तो एक टांग वाला बूढ़ा हमसे जुदा हो गया। जाते जाते उसने हमें प्यार से सलाम किया और दुआएं दी। दूसरा बूढ़ा हमें अपने घर ले गया। ये पक्का मकान था, जिससे पता चलता था कि ये किसी अच्छे जमींदार का घर है। उसके बुलाने पर 2 नौकर आ गए। हमें एक कमरे में बिठाया गया जिसमें बड़े अच्छे 2 पलंग बिछे थे। कुर्सियां भी थीं। हर एक चीज साफ सुथरी थी। बूढ़े ने परिंदे अंदर भेज दिए। हमने उसे अपने पराठे दिए तो उसने कहा, ये अपने घर जाकर खाना। थोड़ी देर के बाद हमारे लिए गर्म दूध आ गया। बूढ़े ने कहा, खाना तैयार होने में कुछ वक्त लगेगा, दूध पी लो, कुछ सहारा हो जाएगा। हमने देहात की मेहमान नवाजी के बहुत किस्से सुने थे, लेकिन यह पहला मौका था कि किसी देहाती के मेहमान बने थे। उस बुजुर्ग ने सारे किस्से सच्चे साबित कर दिए। उसने कहा, मैंने तुम्हें घर लाकर तुम्हारा शुगल खराब कर दिया है, लेकिन हम लोग बर्दाश्त नहीं कर सकते कि कोई परदेसी हमारे गांव के बाहर बैठकर अपना खाना खाए। उस बुजुर्ग ने अपना नाम राजा मदद अली खान बताया। मैंने उससे दूसरे बूढ़े के मुतल्लिक पूछा कि उसकी टांग किस तरह कटी थी। बड़ी लंबी कहानी है, राजा मदद अली ने जवाब दिया। किसी बूढ़े आदमी से आपको ये कहने की जरूरत ही नहीं पड़ती कि कहानी सुनाओ। बूढ़ा बुजुर्ग हर वक्त कहानियां सुनाने के ही मूड में रहते हैं, मेरे इसरार या फरमाइश के बगैर ही। राजा मदद अली खान ने एक टांग वाले बूढ़े की कहानी सुनानी शुरू कर दी। उसका पूरा नाम मोहम्मद आलम है। गांव वाले उसे आलमा कहते हैं। इस साल उसकी उम्र 80 साल हो गई है। राजा मदद अली अपनी उम्र 85 साल बताते हैं। बहरहाल ये दोनों बुजुर्ग पिछली सदी के हैं। राजा मदद अली ने आलम की जो कहानी सुनाई वो उन्हीं की ज़बानी में आप लोगों को सुनाता हूँ। राजा मदद अली ने सुनाया कि हम जवानी में कुत्तों का शिकार खेला करते थे। गांव के तकरीबन सारे ही नौजवानों ने अच्छी अच्छी नस्लों के कुत्ते पाल रखे थे। मेरे पास 4 कुत्ते थे। महीने में 1-2 बार हम दूर निकल जाया करते थे। उस जमाने में इस इलाके में भेड़िए भी होते थे। गीदड़ तो बहुत ही ज्यादा थे। खरगोश भी होते थे। जरा ये इलाका देखो, कितना दुश्वार इलाका है। कहीं से भी हमवार नहीं, कहीं से बहुत गहरा है, कहीं से बहुत ऊंचा, कहीं रेतला है और कहीं पथरीला।
ये मिट्टी की पहाड़ियां और सिलों की चट्टानें देखो। मगर हम कुत्तों के साथ दौड़ा करते थे। हमारे लिए ये चट्टानें और पहाड़ियां, रेत और पत्थर कोई रुकावट पैदा नहीं करते थे। अजीब सी लज्जत आती थी। यही गांव था, लेकिन अब गांव वाले वो नहीं रहे जो हमारी जवानी के वक्त होते थे। हमारे वक्तों में लोग एक दूसरे पर जानें भी कुर्बान कर देते थे। कोई धोखा और कोई फरेब नहीं था। मेरी उम्र उस वक्त 18-19 साल थी। मेरे सारे दोस्त इसी उम्र के थे। एक रोज हम शिकार को निकले। तुम्हारी तरह पराठे साथ थे। यही वक्त था, हम दौड़ दौड़ कर थक गए थे। कुत्ते तो 4-5 गीदड़ और इतने ही खरगोश खा चुके थे। हमारे पेट खाली थे। हम एक जगह बैठ गए, पराठे निकाले, कोई गोश्त भून कर लाया और कोई मुर्गी भून लाया था। कुत्ते खुले थे और वो पानी ढूंढ रहे थे। हम जहां बैठे थे वहां इर्द गिर्द मिट्टी की ऊंची नीची दीवारें खड़ी थीं। उनमें से बरसाती नाला घूमता फिरता गुजरता था। हम खाना शुरू करने ही लगे थे कि हमें कुत्तों के भौंकने और गुर्राने की ऐसी आवाजें सुनाई दी जैसे उन्होंने कोई शिकार देख लिया हो। 3-4 कुत्ते पानी पीकर हमारे पास बैठ गए। वो भी उठकर उधर को दौड़ गए थे जिधर कुत्ते भौंक रहे थे। वो जगह हमें नजर नहीं आ रही थी। हमें कुत्तों की कोई फिक्र नहीं होती थी। वो सिखाए हुए कुत्ते थे, आपस में नहीं लड़ते थे। डर सिर्फ ये होता था कि फनदार सांप के मुकाबले में ना आ जाएं। उस इलाके में बड़े लंबे लंबे और खतरनाक नाग हुआ करते थे। इंसान तो उनके डंक से फौरन मर जाता था। घोड़े, भैंस और बैल जैसे ताकतवर जानवर भी 2 मिनटों में खत्म हो जाते थे। हमारे कुत्ते शिकारी थे। 2 बार उन्होंने ऐसे ही सांप को घेर लिया था और 2 कुत्ते मारे भी गए थे। सांप के डर से मैं और मेरे 2 दोस्त उठे और कुत्तों की तरफ गए। एक जगह से मिट्टी की पहाड़ी कटी हुई थी और ये कटाव घूम कर अंदर को चला गया था। कुत्ते उसके अंदर थे। हम अंदर गए तो पहाड़ी में एक दहाना नजर आया। ऐसे दहाने के पीछे बड़ा लंबा सुराख होता है जो अंदर जाकर चौड़ा होता जाता है। ये कुदरती होता है, अंदर जाकर कमरे जितना खुला हो जाता है। उसमें गलियां भी होती हैं। ऐसे गारों के अंदर भेड़िए, गीदड़, गो और सै रहते थे। उस दहाने की चौड़ाई इतनी ही थी कि इंसान या कुत्ता रेंग कर अंदर जा सकता था। हम समझे कि कुत्तों ने गीदड़ या भेड़िए को या किसी और जानवर को अंदर जाते देख लिया होगा। लेकिन ऐसे दहाने को देखकर कुत्ते बाहर खड़े नहीं भौंका करते। हमारे 3 कुत्ते शिकार को बाहर लाने के माहिर थे। अंदर चले जाते थे। हमने देखा कि वो कुत्ते दहाने में मुंह ले जाते और भौंक कर पीछे हट आते थे। इसका यही मतलब था कि दहाने के अंदर कोई ऐसा दरिंदा है जिससे कुत्ते डरते हैं। कुत्ते सख्त गुस्से में आगे जाते थे और दहाने से भाग आते थे। हमें देखकर कुत्ते और शेर हो गए। उन्हें मालूम था कि ऐसे मौके पर हम उनकी मदद किया करते हैं। मैं कुल्हाड़ी लेकर दहाने तक गया, बैठकर अंदर देखा। अंधेरे में कुछ नजर न आया। मैंने कुल्हाड़ी अंदर करके हिलाई तो अंदर से किसी ने कुल्हाड़ी पकड़कर इतनी जोर से खींची कि मेरे हाथ से निकल गई। मैं फौरन पीछे हट आया। 2 कुत्ते आगे जाने लगे तो कुल्हाड़ी का फल दहाने से बाहर आया और दाएं बाएं बड़ी जोर से हिलने लगा। कुत्ते पीछे आ गए। हम जिन्नों और चुड़ैलों के वजूद को बरहक मानते थे। मैं और मेरे दोस्त डर गए कि ये कोई जिन है। लेकिन हमने सोचा कि जिन होता तो इस तरह ना करता, बाहर आकर कुत्तों को और हम सब को खत्म कर देता। कोई दरिंदा हाथ से कुल्हाड़ी नहीं छीन सकता था, ना इस तरह हिला सकता था। ये कोई इंसान ही था। मगर हमारे कुत्तों ने किसी इंसान पर कभी हमला नहीं किया था। हम सिर्फ जिन्नों और चुड़ैलों से डरा करते थे। और कोई चीज, कोई इंसान, कोई दरिंदा हमें नहीं डरा सकता था। कुत्ते अब कुल्हाड़ी से डरते आगे नहीं जाते थे। मैं अपने 2 दोस्तों के साथ आगे गया। 2 लड़के दहाने के एक तरफ खड़े हो गए, मैं दूसरी तरफ हो गया। 2 कुत्ते दहाने पर आए तो कुल्हाड़ी बाहर निकली। मैंने और मेरे एक दोस्त ने कुल्हाड़ी पकड़ ली और बाहर को खींचने लगे। उसके साथ 2 इंसानी हाथ बाहर आ गए जिन्होंने कुल्हाड़ी को मजबूती से पकड़ा हुआ था। हमने एक एक हाथ से उसकी कलाइयां पकड़ लीं। हाथ बड़े आदमी के नहीं बल्कि किसी कमसिन लड़के के थे। अंदर से रोने की आवाज आई। हमने उसकी कलाइयों को खींचा और मेरे एक दोस्त ने कहा कि जिंदा रहना है तो बाहर आ जाओ, तुम्हारे पीछे गार में भेड़िए रहते हैं। हमें दहाने से सर और चेहरा बाहर निकलता नजर आया। हमारे दिल धक धक करने लगे। ये ज़ाहिरी तौर पर इंसान था, मगर ये कोई शेर शरार भी हो सकता था। हमने उसके हाथ छोड़ दिए।
وہ پیٹ پر رینگ کر باہر آ گیا۔ کتے بھونک کر اس پر حملہ کرنے لگے تو وہ چیخ مار کر میرے ساتھ لپٹ گیا۔ میں نے اسے اپنے ساتھ لگا لیا۔ وہ 12-13 سال کی عمر کا ایک دیہاتی لڑکا تھا۔ خوف سے کانپ رہا تھا اور رو رہا تھا۔ میرے دوستوں نے کتوں کو قابو کر لیا۔ میں نے لڑکے کو اپنے ساتھ چلنے کو کہا تو وہ میرے پاؤں میں گر پڑا، ہاتھ جوڑ کر کہنے لگا، تم مجھے مارو گے، اپنے اللہ کے واسطے مجھے بھاگ جانے دو، وہ میرے پیچھے آ رہے ہیں، مجھے الٹا لٹکا کر مار ڈالیں گے، مجھے بھاگ جانے دو۔ ہم نے اسے بہت تسلیاں دیں اور کہا کہ ہمارے ہاتھ سے تمہیں کوئی پکڑ کر نہیں لے جا سکتا، کسی کی جرت نہیں کہ تمہیں ہاتھ بھی لگائے۔ اس نے کھدر کی چھوٹی سی چادر باندھ رکھی تھی۔ کھدر کا بہت پرانا کرتا تھا اور سر پر کھدر کا ہی 1.5 گز صافہ لپیٹ رکھا تھا۔ پاؤں سے ننگا تھا، چہرہ لاش کی طرح بے رنگ اور آنکھیں کھوپڑی میں اتری ہوئی تھی۔ وہ ڈر سے اور سردی سے کانپتا ہوا ہمارے ساتھ چل پڑا۔ ہم نے اسے اپنے دوستوں میں جا بٹھایا۔ وہ کھانے کے لیے ہمارا انتظار کر رہے تھے۔ لڑکے کو بھی ہم نے کھانے پر بٹھا لیا۔ 3-4 منٹوں میں وہ اتنے موٹے موٹے پراٹھے اور کوئی آدھا سیر گوشت کھا گیا۔ کھاتے وقت اس نے اوپر نہیں دیکھا۔ کھانے کے فوراً بعد وہ ذرا پرے ہو کر پیٹھ کے بل لیٹ گیا اور 1 سیکنڈ میں گہری نیند سو گیا۔ وہ ضرور بہت دور سے آیا تھا اور 3-4 دنوں کا بھوکا لگتا تھا۔ ہم نے آپس میں یہ فیصلہ کیا کہ اسے اپنے گاؤں لے چلیں گے اور اگر لاوارث ہوا تو اسے گاؤں میں رکھ لیں گے۔ اس نے نیند میں بولنا شروع کر دیا، تم حساب کرو، یہ کم و بیش 70 سال پرانی بات ہے، پھر بھی مجھے اس کی خواب کی باتیں آج بھی یاد ہیں۔ وہ سر زور زور سے دائیں بائیں ہلاتا تھا اور کہتا تھا، نہ مارو، اس کو نہ مارو، میں تمہیں پیسے دے دوں گا، دیکھو لوگو، میری بہن کو مارتے ہیں، چھڑاؤ نا، چھڑاؤ نا۔ پھر اس نے خواب میں رونا شروع کر دیا اور پھر چپ ہو گیا۔ وہ بہت گہری نیند سویا ہوا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ پھر ایسی ہی باتیں کرنے لگا اور پھر رو کر چپ ہو گیا۔ ہم نے اسے جگایا نہیں۔ سب کہنے لگے کہ اسے نیند پوری کرنے دو، ہم بہت تھک گئے تھے، سب سو گئے۔ میرا خیال ہے کہ 3 گھنٹے ہم سوئے رہے۔ مجھے اس لڑکے نے جگایا اور آہستہ سے کہنے لگا، سب سو رہے ہیں، میں بھاگ جاؤں؟ اس نے ہاتھ جوڑ کر کہا، میں نہیں بھاگا تو وہ آ جائیں گے، اور وہ پھر زاروں قطار رونے لگا۔ میں نے اسے تسلی دی اور کہا کہ تم بھاگو نہیں ورنہ پکڑے جاؤ گے، ہمارے پاس رہے تو کوئی خطرہ نہیں۔ میں نے اپنے دوستوں کو جگا لیا اور گاؤں کی طرف چل پڑے۔ لڑکا بھی ہمارے ساتھ چل پڑا۔ راستے میں ہم نے اس سے اس کا نام پوچھا۔ محمد عالم، مجھے عالمہ کہتے ہیں، اس نے بتایا۔ کوئی تم سے پوچھے کہ عالمہ ادھر تو نہیں آیا، تم کہنا کہ ہم عالمے کو نہیں جانتے۔ اس نے اپنے گاؤں کا نام بھی بتایا۔ وہ چھوٹا سا گاؤں تھا جسے اس وقت ڈھوک کہتے تھے۔ عرصہ ہوا وہ گاؤں اجڑ گیا ہے۔ ہم اپنے گاؤں میں آئے، میں عالم کو اپنے گھر لے آیا۔ اپنا زمیندارہ اچھا تھا، مال مویشی بھی زیادہ تھے، 2 نوکر موجود تھے، ایک اور رکھا جا سکتا تھا۔ گاؤں کے نوکر 2 وقت کی روٹی، ضرورت کے مطابق کپڑا، عید پر نیا جوڑا اور سر چھپانے کے لیے جگہ مانگتے تھے۔ پیسے دے دیے تو انہوں نے لے لیے، مانگتے نہیں تھے۔ ہمارے نوکر گھر کے فرد بن جاتے تھے، ہم ان کی شادی بھی کروا دیتے تھے۔ اب وہ بات نہیں رہی۔ میرے والد مرحوم نے عالم کو گھر رکھنے کی اجازت دے دی۔ وہ بہت تھکا ہوا تھا، میں نے اسے بستر میں سلا دیا۔ شام کے بعد جاگا، میرے دوست آ گئے۔ عالم کو ہم نے درمیان میں بٹھا لیا اور پوچھا کہ وہ گھر سے کیوں بھاگا ہے۔ اس نے کرتا اوپر کیا، چادر کا ایک پلو کھول کر اس نے روپے روپے کے 11 سکے اور 5 روپے کا ایک نوٹ نکال کر ہمیں دکھایا۔ کہنے لگا کہ یہ ایک گھر سے چوری کیے تھے۔ گھر والوں کو اس پر شک ہوا اور اسے پکڑنے آئے۔ عالم کو پہلے پتہ چل گیا، وہ چھت پر چڑھ گیا اور پچھواڑے سے کود کر بھاگ آیا۔ لوگوں کو اس وقت پتہ چلا جب وہ بہت دور نکل گیا تھا۔ وہ زمانہ ٹٹوؤں اور گھوڑوں کا تھا۔ گاؤں کتنا ہی چھوٹا کیوں نہ ہو، 3-4 گھوڑے ضرور ہوتے تھے۔ عالم کے پیچھے 2 گھوڑے دوڑائے گئے۔ وہ علاقہ ہمارے علاقے سے زیادہ پہاڑی تھا۔ عالم ایک چٹان پر چڑھ گیا اور بیریوں کی جھاڑیوں میں لیٹ گیا۔ دونوں گھڑ سوار اس کے نیچے سے گزر گئے۔ وہ نشیب میں جا کر نظروں سے اوجھل ہو گئے تو عالم دوسری طرف دوڑ پڑا۔ علاقہ ایسا تھا کہ اسے کوئی بھی نہ دیکھ سکا۔ وہ کھڈوں اور نالوں میں چھپ چھپ کر چلتا رہا۔ اسے ایک جگہ سے بہت دور گھوڑے واپس جاتے دکھائی دیے۔ وہ اپنے گاؤں سے بہت دور نکل آیا تھا۔ سارا دن چلتا رہا، شام کے بعد ایک گف میں سو گیا، یعنی غار میں۔ سورج نکلنے کے بعد جاگا اور چل پڑا۔
उसे जहां कोई गांव नजर आता था वहां से दूर चला जाता था। भूख और थकन ने उसकी जान निकाल दी थी। रास्ते में उसने कई खेतों में छोलिया देखा, लेकिन इस डर से करीब ना गया कि किसी ने पकड़ लिया तो पैसों की चोरी भी पकड़ी जाएगी। 12-13 साल उम्र होती ही क्या है। इस उम्र में बच्चे माओं की गोदियों में खेलते हैं। ये बच्चा ऐसी सर्द रातों में उन जगहों में सोता रहा जहां भेड़िए और सांप होते हैं। वो बहुत डरता था, लेकिन पकड़े जाने का डर ज्यादा था। वो रोता रहा और चलता रहा। जब टांगे जवाब देने लगीं, तो थोड़ा सा चलकर कहीं छुप कर बैठ जाता। फिर एक और रात आ गई जो उसने एक और गुफ में गुजारी। तीसरा दिन चढ़ा। अब तो उससे उठा भी न जाता था। भूख, थकन और सर्दी ने उसे लाश बना दिया। वो बहुत देर धूप में बैठा रहा। जिस्म जरा गर्म हुआ तो फिर चल पड़ा। गिरते पड़ते, कदम घसीटते वो उस बरसाती नाले में से गुजर रहा था जहां हमारे कुत्ते फिर रहे थे। हम वहां से जरा दूर ही बैठे थे। आलम उस तरफ जा रहा था जो हमें वहां से नजर नहीं आती थी। उसने हमें नहीं देखा था। वहां आकर वो उस जगह छुप गया जहां से मिट्टी की पहाड़ी कटी हुई थी। उसकी थकन का अब यह हाल था कि वो एक कदम भी नहीं चल सकता था। वो बैठ गया। हमारा एक कुत्ता घूमते फिरते उसके करीब गया तो उसने डर कर कुत्ते को पत्थर मारा। ये हमारा लड़ाका कुत्ता था। उसे गुस्सा आ गया। वो आलम पर गुर्राया। आलम से चला नहीं जाता था। वो बच्चा था। वो दूध पीते बच्चों की तरह हाथ और घुटनों के बल दौड़ पड़ा। कुत्तों को इससे शक हुआ कि ये कोई जानवर है। वो उसके पीछे गए। करीब गार का दहाना था। आलम उसमें घुस गया। कुत्ते गार के मुंह में जाने लगे तो आलम ने उन्हें डराना शुरू कर दिया। इतने में हम पहुंच गए। मैंने जब कुल्हाड़ी अंदर की तो आलम ने मरने या मारने का फैसला कर लिया। उसने मेरे हाथ से कुल्हाड़ी छीन ली। उसने हमें सुनाया कि उसके हाथ से हम कुल्हाड़ी छीन ना लेते तो वो हम में से किसी को या कुत्तों को काट कर रख देता। फिर हमने उसे बाहर निकाल लिया। आलम ने ये रकम अपनी बहन की इज्जत बचाने के लिए चोरी की थी। उसकी उम्र 9 साल थी जब उसका बाप मर गया। बाप गरीब आदमी था। उसकी एक गाय और एक गधी थी जिन्हें वो हल के साथ जोता करता था। वो दूसरों की खेतियों पर बटाई का काम करते थे। अकेला आदमी एक हल से कितनी जमीन में काश्तकारी कर सकता था। किसी ने उसे सिर्फ जिंदा रखने के लिए अपनी 1.5-2 एकड़ जमीन दे दी थी। वो मर गया। आलम की उम्र सिर्फ 9 साल थी। उसकी एक बहन भी थी जिसकी उस वक्त उम्र 14-15 साल थी। अच्छी शक्लो सूरत की लड़की थी। उसकी माँ ने पहले गायें और फिर गधी बेची। फिर खाते पीते घरों में काम करने लगी। उसकी ख्वाहिश और कोशिश ये थी कि लड़की जवान हो गई है, उसे कहीं ब्याह दे, लेकिन 1 साल के बाद माँ भी मर गई। आलम की उम्र 10 साल हो गई थी। उसकी परवरिश बहन के जिम्मे हो गई। उनका कोई और करीबी रिश्तेदार नहीं था। वो जमाना खलूस और मोहब्बत का था। मगर लड़की जवान हो, खूबसूरत हो और दुनिया में वो बेआसरा रह जाए। तो कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनकी नजरें फिर जाती हैं। आलम की बहन ने माँ की जगह 2-3 घरों में काम करना शुरू कर दिया। वो जमाना तालीम का नहीं था। आलम अनपढ़ रहा। ये कोई ऐब नहीं था। वो दूसरों के मवेशी चिराने लगा। बहन भाई जो माँ बाप की जिंदगी में प्यार की फिजा में बहुत खुश रहते थे और कभी गुर्बत का एहसास नहीं हुआ था, अब इस तरह रहने लगे कि सुबह के वक्त दोनों जुदा होते तो रात के वक्त एक दूसरे की शक्ल देखते। उनका चूल्हा ठंडा रहने लगा। उन्हें जहां कहीं से रोटी मिल जाती खा लेते थे। किसी न किसी घर से उन्हें रोटी मिल ही जाती थी। कपड़े भी लोग दे देते थे। उनका अपना सिर्फ एक कच्चा सा मकान था जो एक कमरे की झुग्गी थी। यहाँ वो सोने के लिए इकट्ठे होते थे। आलम की बहन अक्सर रोया करती थी। आलम भी रोता था, लेकिन उसे ये एहसास हो गया कि वो मर्द है। उसे नहीं रोना चाहिए। एक रोज उसने बहन से कहा कि तुम ना रोया करो। अब मैं बड़ा हो गया हूँ। तुमसे काम छुड़वा दूंगा। मैं किसी की जमीन बटाई पर संभाल लूंगा। वो 11 साल की उम्र में बड़ी उम्र का आदमी बन गया, लेकिन वो हल चलाने के लिए मवेशी ना खरीद सका, और अगर खरीद भी लेता तो वो खेती बाड़ी का काम नहीं कर सकता था। उसकी बहन जवान थी, अकल की बात सोच सकती थी। उसने सोचा कि आलम बच्चा है, सुबह से शाम तक मवेशियों के पीछे जाने कहाँ कहाँ भागता रहता है। खाने को उसे लोगों के घरों से दाल साग मिल जाता है, लेकिन उसे कभी दूध का घूंट नसीब नहीं हुआ। उसे मर्द बनना चाहिए, उसके जिस्म में जान होनी चाहिए। ये सोचकर उसने एक गाय खरीद ली। अब तुम ये सुनकर हैरान होगे कि उसने दूध वाली गाय 15 रुपयों में खरीदी थी।
उस वक्त के 15 रुपए आज के कई हजारों रुपयों के बराबर होते थे। जरा तसव्वुर करो कि उस जमाने में मजदूर 2 पैसे दिहाड़ी पर काम किया करता था। आलम की बहन ने गाय खरीद ली, लेकिन उधार खरीदी। उसे उम्मीद थी कि जिन घरों में वो काम करती है वहां से थोड़े थोड़े पैसे लेकर साल 6 माह में कीमत अदा कर देगी। आलम को बहन दूध पिलाने लगी। एक शाम आलम घर आया तो वहां गांव का एक आदमी बैठा था। वो ऊंची जात का जमींदार था। गायें उसी से खरीदी गई थी। वो चारपाई पर बैठा था और आलम की बहन जमीन पर। वो लड़की के साथ हंस हंस कर बातें कर रहा था। आलम घर में दाखिल हुआ तो उस आदमी ने, जिसका नाम हाशिम था, आलम को सीने से लगा लिया और अपने साथ चारपाई पर बिठा लिया। उसने आलम और उसकी बहन से बड़े प्यार से बातें की। वो जाने लगा तो लड़की ने उसे कहा, राजा जी, जब से गायें लाई हूं आपको एक पैसा नहीं दे सकी। मुझे कहीं से पैसे नहीं मिले। अगली ईद पर शायद रुपया डेढ़ हाथ आ जाए। हाशिम ने उसके सर पर हाथ रखकर कहा कि पैसों का गम ना करो, गायें यहाँ बंधी रहे चाहे मेरे घर में, एक ही बात है। पैसों की बात उस रोज करना जिस रोज मैं कहूंगा कि पैसे दो। वो चला गया। भाई बहन खुश थे कि उन्हें एक हमदर्द मिल गया है। 3-4 रोज के बाद बहन ने आलम को ये खुशखबरी सुनाई कि गाय की कीमत अदा करने का बंदोबस्त हो गया है। बंदोबस्त ये हुआ कि वो हाशिम के घर कामकाज कराया करेगी और गाय की कीमत उसी में अदा हो जाएगी। गांव में सबसे बड़ा काम ये होता था कि मवेशियों का गोबर इकट्ठा करके उपले बना देना और जब सूख जाएं तो इकट्ठे कर देना। बर्तन धोना, घर की औरत की मुट्ठी चापी और दही बलोरना। हाशिम की बीवी बुद्धू और मोटी भद्दी सी औरत थी, ज्यादा वक्त लेटी रहती थी। आलम की बहन वहां गई तो उस औरत ने सारा घर उसके हवाले कर दिया और थोड़े ही दिनों के बाद पता चला कि उस औरत ने अपना खाविंद भी उस लड़की के हवाले कर दिया है। गर्मियों की दोपहर हाशिम की बीवी अंदर सो जाती और हाशिम आलम की बहन को अपने कमरे में बुला लेता। ये कमरा सहन से आगे ड्योढ़ी के साथ था। वो उससे मुट्ठी चापी करवाता। लड़की सादगी से उसका सर और टांगें दबाती रहती। लड़की ने कुछ अरसा बाद जो वाकया बताया वो इस तरह हुआ कि एक दोपहर वो हाशिम के पलंग पर बैठी उसका बाजू दबा रही थी। उसे ऊंग आ गई। हाशिम ने पलंग पर सिरक कर उसके लिए जगह बना दी और उसे अपने पास लिटा लिया। लड़की शर्माई, उठने की कोशिश की, मगर हाशिम ने उसे बहला फुसलाकर और शफकत का धोखा देकर अपने पास लिटा लिया। उस वक्त लड़की 17-18 साल की हो गई थी। लड़की को जवानी की नींद ने दबा लिया। उसकी आंख खुली तो हाशिम कमरे में खड़ा था। लड़की का खौफ दूर हो गया। उसे यकीन हो गया कि हाशिम नेक आदमी है। 2 रोज के बाद और फिर 2 रोज के बाद 2 दफा ऐसे ही हुआ कि लड़की नींद से मजबूर होकर हाशिम के पास लेट गई और सो गई। हाशिम ने कोई नाजेबा हरकत नहीं की। लड़की बाप की शफकत को तरसी हुई थी। उसे कोई शक न हुआ। आलम को तो उसके मुतल्लिक कुछ भी इल्म नहीं था। वो गाय का दूध पी रहा था और कुछ दूध बच रहता जिसे वो जमा कर मक्खन निकाल लेते थे। जिस रोज आलम हमें मिला उससे 10-12 रोज पहले का वाकया है कि आलम गांव से कुछ दूर दोपहर के वक्त एक दरख्त के नीचे सोया हुआ था। मवेशी भी इधर उधर साए में बैठ गए थे। गांव के 2 लड़कों ने उसे जगाया और बताया कि तुम्हारी बहन ने मालूम नहीं क्या किया है। हाशिम उसे मार रहा है और औरतें तुम्हारी बहन को गालियां दे रही हैं। आलम बहुत ही तेज दौड़ता हुआ गांव पहुंचा। गांव के तमाम आदमी और औरतें बाहर निकल आए थे। हाशिम ने उसकी बहन को बाजू से पकड़ा हुआ था और 2 औरतें लड़की को थप्पड़ और घूंसे मार रही थीं। बाकी औरतें गालियां बक रही थीं। आलम के हाथ में डंडा था। उसने गुस्से से पागल होकर अपनी बहन को मारने वाली एक औरत की पीठ पर डंडा मारा। पीछे से किसी ने उसके कान पर ऐसा थप्पड़ जमाया कि आलम तेवरा कर गिर पड़ा। फिर उसे किसी ने उठने ना दिया। उसे मार मार कर बेहोशी तक पहुंचा दिया गया। उसे हर थप्पड़, घूंसे और लात के साथ एक ही आवाज सुनाई देती थी, और मारो कमीन जात को, हमारा झूठा खाकर हम पर हाथ उठाता है। और औरतें चुड़ैलों की तरह चीख रही थीं, जान से मार दो हरामजादी को, जवानी फट रही है इसकी, ऊंची जात के मर्दों के पास सोती है। बहन भाई किस तरह अपने घर पहुंचे। घर में उन्होंने एक दूसरे को किस तरह देखा, किस तरह बहलाया और वो एक दूसरे को गले लगाकर किस तरह रोए। बहुत ही दर्दनाक किस्सा है। आलम को तो कुछ पता ही नहीं था कि असल वाकया हुआ क्या था। उसे तो बाद में पता चला कि उसकी बहन को दोपहर के वक्त हाशिम ने अपने पास लिटा लिया था। उसकी बीवी मुर्दारों की तरह दूसरे कमरे में सोई रहती थी। उस रोज बदबख्ती ये हुई कि वो सहन में निकल आई।
इधर हाशिम ने पहली बार ये हरकत की कि सोई हुई लड़की को अपने बाजुओं में लेकर साथ लगा लिया। लड़की की आंख खुल गई, वो घबरा गई और उसके बाजुओं से निकलने की कोशिश करने लगी। हाशिम पर शैतान सवार हो चुका था, वो उसे छोड़ नहीं रहा था। लड़की बड़ी मुश्किल से उसके बाजुओं से निकल गई। वो उठ रही थी कि कमरे का दरवाजा खुला। हाशिम ने अपनी बीवी को देख लिया। उसने आलम की बहन को जोर से धक्का दिया और गाली देकर कहा, कमीन की बच्ची, तेरी ये जुर्रत कि मेरे साथ सोना चाहती है। नापाक करना था तो तुझे अपनी जात का कोई मुर्दार नहीं मिला। वो गुस्से से उठा और बीवी से कहा, मार जूते इस कुतिया को, बाहर ले चल इसे। मेरी आंख लग गई तो मेरे ऊपर लेट गई, अच्छा हुआ कि मेरी आंख खुल गई। फिर कयामत आ गई। इस कयामत में नीच जात की कौन सुनता था। सब ने कहा कि नीच लड़की ने ऊंची जात के मर्द के पास लेटने की कोशिश की थी। 2 रोज तो बहन भाई बाहर ना निकले। शाम को हाशिम उनके घर गया। आलम था तो 12-13 साल का बच्चा, लेकिन बहुत कुछ समझता था। उसे भी अपनी बहन पर शक था कि उसने ऐसी हरकत की होगी। हाशिम उनके घर में दाखिल हुआ तो आलम सहन में था। उससे हाशिम ने पूछा कि बहन कहाँ है। उसने बताया कि अंदर है। हाशिम अंदर चला गया। आलम की बहन उस पर बरस पड़ी। आलम दरवाजे में जा खड़ा हुआ। वो हैरान था कि हाशिम खामोश था और उसकी बहन उस पर चिल्ला रही थी, मेरे साथ मस्जिद में खड़ा होकर कह कि मैं तेरे पास लेटना चाहती थी। तू राजा बना फिरता है, अगले जहान खुदा को क्या जवाब देगा। चल मस्जिद में, और 4 मर्दों के सामने मैं कुरान में हाथ रख कर कहूंगी कि इस पापी ने मुझे जबरदस्ती अपने पास लिटाया और मेरे साथ बदनीयती की थी। हाशिम आहिस्ता आहिस्ता उसे कह रहा था, अच्छा, मैं ही गुनाहगार सही। अब चुप हो जा, जो हुआ सो हुआ, मैं संभाल लूंगा। ये मामला देखकर आलम का शक रफा हो गया। उसका खून खोला, मगर वो बच्चा था और कमीन जात का यतीम बच्चा था। जिस्म अभी तक दर्द कर रहा था, वो कुछ भी ना बोला। उसकी बहन वाही तबाही बकती रही। हाशिम उसका मुंह बंद करने की कोशिश करता रहा। आखिर उसका राजा पन जाग उठा। उसने लड़की को धमकी दी कि उसने जबान खोली तो वो उसे अगवा या कत्ल करवा देगा। फिर उसने कहा कि गाय के पैसे दो, वरना सारे गांव में बेइज्जती करूंगा। आलम ने उसे कहा, तुम अपनी गायें ले जाओ, हमारे पास पैसे नहीं हैं। हाशिम ने उसे 3-4 गालियां देकर कहा, इतना अरसा जो दूध मक्खन निगलते रहे हो, उसका हिसाब तुम्हारा बाप चुकाएगा। ये कहते कहते वो बाहर निकल गया। बाहर 3-4 आदमी खड़े थे। उन्हें सुनाने के लिए हाशिम ने कहा, अब नीच जात गाय के पैसे दबाना चाहती है, अंदर पैसे रखे हैं, मालूम नहीं बदकार किससे लेती है पैसे। बहन भाई कलेजे थाम के रह गए। वहां से आलम का दिमाग फिर गया। गरीब का बच्चा किसी की गर्दन तो नहीं काट सकता, जेब काट लिया करता है। उसने तरकीब सोच ली। वो गांव के जो मवेशी बाहर लेकर जाया करता था, उसमें हाशिम के मवेशी भी होते थे। उन्हें ले जाने और वापस लाने के लिए वो हाशिम के घर जाया करता था। उसकी बहन तो अब घर से बाहर नहीं निकलती थी। उसे मालूम था कि अब उसे किसी घर में दाखिल नहीं होने दिया जाएगा। आलम को मालूम था कि हाशिम की बीवी बहुत काहिल है, अपने हाथों पानी भी नहीं पीती। उसने जो तरकीब सोची थी, उसके मुताबिक उसने उस औरत के घर भी कुछ काम करने शुरू कर दिए। एक रोज ये औरत सहन में लेटी हुई थी। आलम उसकी एक भैंस को वापस लाया और खुरली से बांध दिया। हाशिम की बीवी ने उसे कहा कि अंदर जाओ और थोड़ा सा गुड़ निकाल लाओ। उसने उसे बताया कि कमरे के कोने में ऊपर नीचे 4 हांडियां रखी हैं। ऊपर से दूसरी में गुड़ है। उस गुड़ में उस औरत ने बादाम और नारियल वगैरह मिलाया हुआ था। आलम ने एक हांडी उठाई तो नीचे वाली हांडी में गुड़ था। उसने गुड़ का एक ढेला अपनी चादर में उड़स लिया और एक हाथ में ले लिया। उसने ये हांडी भी उठाई। अक्सर औरतें इस किस्म के बर्तनों में पैसे रखा करती थी, ताकि चोरी डाका पड़े तो किसी को शक ना हो कि पैसे हांडी में रखे हैं। आलम ने तीसरी हांडी देखी तो उसमें 11 रुपए के सिक्के और एक 5 का नोट पड़ा देखा। उसने जल्दी जल्दी से ये रकम अपनी चादर का पल्लू खोल कर बांध ली। ऊपर कुर्ता था। उसने गुड़ का ढेला हाशिम की बीवी को दिया और बाहर निकल गया। उसने कभी चोरी नहीं की थी, ये उसकी इंतकामी कार्रवाई थी। वो बच्चा था, आगे की ना सोच सका। उसने ये सोचा था कि चोरी करके हाशिम को 15 रुपए दे देगा। उसे ये तवक्को ही नहीं थी कि चोरी इतनी आसानी से हो जाएगी। वो अचानक हो गई। अब उसका दिमाग सोचने से माजूर हो गया। वो यही कुछ सोच सका कि वो 2-3 रोज रकम छुपाए रखेगा और हाशिम को दे देगा कि ये लो, गाय की कीमत। उसने बहन को बता दिया। बहन ने उसे बहुत गालियां दी और कहा कि ये पैसे वहीं रखाओ।
اس نے اسے یہ طریقہ بھی بتایا کہ ہاشم کی بیوی سے جا کر گڑ مانگو، وہ کاہل عورت ہے، کہے گی کہ اندر سے جا کر لے لو، پھر تم اندر جا کر یہ رقم وہیں رکھ دینا جہاں سے اٹھائی تھی۔ مگر عالم ڈرتا تھا کہ پکڑا جائے گا اور وہ انتقام بھی لینا چاہتا تھا۔ وہ نہ مانا۔ بہن نے اسے ڈرایا اور کہا کہ چوری تو پکڑی ہی جائے گی، پھر لوگ تمہیں مار مار کر ہڈیاں توڑ دیں گے۔ مجھ پر لوگ پہلے ہی بڑا غلیظ الزام لگا چکے ہیں، اب وہ ہم دونوں کو زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ عالم سوچ میں پڑ گیا، وہ پیسے واپس نہیں کرنا چاہتا تھا۔ سوچ سوچ کر اس نے بہن سے کہا، سنو جیجو، میں مرد ہوں، تم عورت ہو، میری عزت ہو، میں پیسے واپس نہیں کروں گا۔ تمہیں اس گاؤں میں نہیں رہنے دوں گا، میں تمہاری عزت کی قسم کھاتا ہوں کہ تمہیں عزت کی زندگی دوں گا، تمہیں عزت دار گھر بنا دوں گا یا اپنے ہاتھوں میں قبر میں اتار دوں گا۔ عالم آج تک حیران ہے کہ اس کچی عمر میں ایسے سخت الفاظ اس کی زبان سے کس طاقت نے کہلوائے تھے۔ وہ کہتا ہے کہ اس نے بکواس نہیں کی تھی، سینے سے ایک ابال اٹھا تھا اور یہ لفظ منہ سے نکل گئے، اور پھر کسی نے مجھے کہا کہ عالمے، اب تم مرد بن کر دکھاؤ اور زبان کا بول پورا کر کے دکھاؤ۔ اس سے تھوڑی ہی دیر بعد کا واقعہ ہے کہ عالم کی بہن باہر نکلی تو اسے ہاشم آتا نظر آیا۔ اس کے ساتھ اس کی بیوی اور ایک اور آدمی تھا۔ ہاشم کے ہاتھ میں ڈنڈا تھا، اس نے دور سے گالی دی اور کہا، باہر نکال اس ڈاکو کو، چوری پکڑی گئی تھی۔ بہن دوڑ کر اندر آئی، عالم سے کہا، بدبخت وہ آ رہے ہیں، انہیں پتہ چل گیا ہے۔ عالم نے کھلے دروازے سے دیکھا، ہاشم، اس کی بیوی اور ایک آدمی تیز تیز چلتے آ رہے تھے۔ اس نے بہن سے کہا، جیجو، اللہ بیلی، تمہیں لینے آؤں گا، اپنی عزت سنبھال کر رکھنا۔ وہ پہلو کی دیوار پر چڑھا، وہاں سے چھت پر گیا، وہاں سے اس نے بازو پھیلا کر ہاشم کو للکار کر کہا، ہاشمے، مرد ہو تو میری بہن کو ہاتھ نہ لگانا، آؤ مجھے پکڑو، تمہاری رقم میرے پاس ہے، میں مرد ہوں۔ اس نے پچھواڑے سے چھلانگ لگائی اور پیشتر اس کے کہ لوگ گھوم کر پہنچتے، عالم بہت دور نکل گیا تھا۔ عالم نے ہمیں یہ واردات سنائی تو اس کے آنسو نکل آئے۔ ہمیں اس پر بہت ترس آیا اور میرے دل میں یہ خیال آیا کہ اس کی بہن پیچھے اکیلی رہ گئی ہے، اس کا وہ لوگ معلوم نہیں کیا حال کرتے ہوں گے۔ ہم جوانی کے جوش میں آ کر یہ کر سکتے تھے کہ تین چار آدمی اس کے گاؤں جا کر لڑکی کو نکال لاتے، لیکن اس زمانے میں اس کے نتائج بہت ہی خطرناک ہوتے تھے۔ بات خون خرابے اور خاندانی عداوت تک پہنچ جاتی تھی۔ پھر بھی ہم آپس میں صلاح مشورہ کرنے لگے کہ اس کی بہن کو وہاں سے کس طرح نکالا جائے۔ عالم نے کہا، میں ساری عمر اس شخص کی خدمت کرتا رہوں گا جو میری بہن کو وہاں سے لے آئے۔ ہم مجبور تھے لیکن اس مسئلے کو ذہن سے نکالا نہیں۔ عالم کو میں نے اپنے گھر رکھ لیا، اسے اچھے کپڑے، رہنے کو اچھی جگہ اور کام معمولی سا دیا، لیکن وہ ہر وقت بے چین رہتا تھا۔ میں نے اسے روتے بھی دیکھا۔ میں اسے تسلی دلاسا دیتا تھا تو وہ میری منت کرتا تھا کہ اس کی بہن کو لانے میں اس کی مدد کروں۔ میں جھوٹا سچا وعدہ کر دیتا تھا۔ وہ کہتا تھا کہ میں دن کے وقت گاؤں میں داخل نہیں ہو سکتا ورنہ وہ لوگ مجھے ماریں گے اور تھانے چھوڑائیں گے۔ وہ یہ الفاظ تو دن میں 10 بار کہتا تھا۔ میں بہن کو عزت دار گھر میں بساؤں گا یا اسے اپنے ہاتھوں قبر میں اتار دوں گا۔ اسے ہمارے گاؤں میں آئے ہوئے 7واں یا شاید 8واں روز تھا کہ صبح اٹھے تو عالم غائب تھا۔ اس کے ساتھ ہی میری کلہاڑی اور ہماری گھوڑی بھی غائب تھی۔ میرے دل میں پہلا خیال یہ آیا کہ عالم اپنی بہن کو لینے چلا گیا ہے، لہٰذا عالم بھی مرا اور گھوڑی بھی ہمیشہ کے لیے گئی۔ 13 سال کی عمر کا بچہ یہ کام نہیں کر سکتا تھا۔ ہم جانتے تھے کہ وہ دن کے وقت گاؤں میں داخل نہیں ہوگا کیونکہ لوگ اسے پکڑ کر مارتے بھی اور گھوڑی بھی چھین لیتے۔ مجھے ڈر تھا کہ اس نے دن کے وقت گاؤں میں جانے کی دلیری کی تو مارا جائے گا۔ میرے والد صاحب اور والدہ کو پتا چلا تو انہوں نے مجھے برا بھلا کہا کہ میں نے ایک چور اچکے کو گھر میں رکھ کر گھوڑی گنوا دی ہے۔ گاؤں والوں کو پتا چلا تو انہوں نے طرح طرح کی باتیں کہیں۔ عالم کو تو سبھی چور کہتے تھے اور یہ بھی کہتے تھے کہ اللہ کا شکر ادا کرو کہ زیور اور نقدی نہیں لے گیا، لیکن عالم کو چور کہنے کو میرا دل نہیں مانتا تھا۔ البتہ میں یہ سوچ کر شک میں پڑ جاتا تھا کہ عالم نے گھوڑی کتنی استادی سے باہر نکالی ہے، کسی کو خبر تک نہ ہوئی۔ یہ ضرور تھا کہ مویشی اسی کی تحویل میں تھے، لیکن دو اور نوکر بھی موجود تھے۔ ہم سب اندر سوئے ہوئے تھے، گھوڑی کی زین وہ نہیں لے گیا تھا، وہ اندر تھی۔ گھوڑی پر رات کو ہم کمبل ڈال دیا کرتے تھے اور ایک تنگ مویشیوں کے کمرے میں لٹکا رہتا تھا۔ وہ غائب تھا۔ عالم نے یہی کیا ہوگا کہ گھوڑی کا کمبل طے کر کے پیٹھ پر ڈال لیا ہوگا
और तंग कस लिया होगा। लगाम की जगह रस्सा था, लेकिन हमारी घोड़ी को लगाम की जरूरत नहीं थी। बड़ी ही शरीफ घोड़ी थी। इससे मुझे शक होता था कि आलम उस्ताद है और वो शरीफ लड़का नहीं। ये सोचकर फिर ख्याल आ जाता कि नहीं, आलम चोर नहीं, वो हमारी मर्दानगी पर लानत भेजकर बहन को लेने चला गया है। गांव के लोगों ने फैसला किया कि घोड़े निकालो और उसे तलाश करो, हर तरफ निकल जाओ। घोड़ी जीन और लगाम के बगैर गई है, ले जाने वाला बच्चा है, दूर नहीं गया होगा। अल्लाह ने मेरे दो दोस्तों को अकल दी। उन्होंने ये मशवरा दिया कि हम सब शिकारी दोस्त कुत्ते साथ ले जाते हैं, घोड़ी का खुरा यानी पाँव के निशान देखते हैं और उसका पीछा करते हैं। मुझे ये मशवरा पसंद आ गया। मेरे चार कुत्ते थे, अपनी घोड़ी की बू से वाकिफ थे। हमारे बुजुर्गों को भी ये तजवीज़ पसंद आ गई। हमने कुत्ते खोले और गांव से निकल गए। दोस्तों ने पूछा कि किधर चलें। मैंने उन्हें कहा कि आलम के गांव का रुख करो, वो और कहीं नहीं जा सकता। हम उधर को चल पड़े। खेतों में फसल खड़े थे, मेंढ पक्के थे, इसलिए घोड़ी का खुरा ना मिल सका। थोड़ा आगे गए तो खुरा नजर आ गया। घोड़ी के नाल 10-12 रोज पहले लगे थे। कोई शक नहीं था। मेरा एक कुत्ता बूगीर था, बहुत सियाना कुत्ता था। उसका मुंह पकड़कर मैंने घोड़ी के पांव के एक निशान पर झुकाया। कुत्ते ने मेरी तरफ देखा, मैंने इशारा किया तो वो नाक जमीन के साथ लगाकर आगे ही आगे दौड़ता गया। दूसरे बूगीर कुत्ते भी उसके साथ हो गए। आगे कंकरों वाली जमीन आ गई, फिर एक नाला आया। कंकरों पर निशान मध्यम थे और कभी शक होता था कि निशान नहीं है। बूगीर कुत्तों ने बहुत मदद की और वो हमें नाले में से गुजार कर ले गए। बहुत आगे गए तो कुत्तों को एक गीदड़ नजर आ गया। तमाम के तमाम कुत्ते गीदड़ के पीछे दौड़ पड़े। बूगीर कुत्ते भी साथ ही गए। देखते ही देखते कुत्ते खड्डों में गुम हो गए। गीदड़ को मारे और खाए बगैर उन्हें वापस नहीं आना था। उन्हें ये तो परवाह ही नहीं थी कि हम उन्हें किस लिए बाहर लाए हैं। हम उनके पीछे नहीं गए, आहिस्ता आहिस्ता चलते गए। गीदड़ बहुत तेज होता है, कुत्तों को मील भर दूर ले गया। हम मजे मजे से चलते घोड़ी का खुरा देखते गए और एक जगह रुक कर कुत्तों का इंतजार करते रहे। इसमें बहुत वक्त गुजर गया। आलम का गांव दूसरी तहसील में था। मैं ये सोचने लगा कि अगर खुरा हमें आलम के गांव में ले गया तो वहां हम करेंगे क्या। अगर ये कहा कि ये लड़का घोड़ी चुरा लाया है तो वो कहेंगे कि यहाँ से पैसे चुरा कर ले गया था। फिर तो उसे सीधा थाने ले जाएंगे। फिर मैं ये भी सोचता कि वो किसी और गांव का चोर होगा। अपने दोस्तों के साथ इसी मसले पर बातें होती रहीं, मगर हम किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सके। हम बहुत सफर तय कर चुके थे। कुत्तों ने बहुत सा वक्त जाया कर दिया। दिन का दूसरा पहर खत्म हो गया और सूरज सर से आगे निकल गया। कुत्ते वापस आ गए। हमने उन्हें जंजीरें डाल लीं, सिर्फ दो बूगीर कुत्तों को खुला रखा। घोड़ी का खुरा साफ था मगर दूसरी तरफ मुड़ गया था। बूगीर कुत्तों को एक बार फिर घोड़ी के खुरे दिखाए और वो जमीन को सूंघते आगे चले गए। आगे सिलों वाली चट्टानें और पत्थरों वाली बड़ी पुख्ता जमीन आ गई। यहाँ हमें शक हुआ कि आलम नहीं गया होगा। वो कोई रास्ता नहीं था। उधर इसी तरह की चट्टानें, टीले और खड्ड थे। वीरान जगह थी, लेकिन कुत्ते उधर ही जा रहे थे। हमें एक बड़ा साफ निशान मिल गया। ये घोड़ी की लीद थी। लीद ताज़ा थी। कोई शक न रहा कि घोड़ी या किसी और का घोड़ा इधर गया होगा। हम चलते गए और आगे ऐसा इलाका आ गया जो गहराई में जाता था। इर्द गिर्द चट्टानें और एक तरफ मिट्टी की दीवार खड़ी थी। कुत्ते घूमकर हमारी नजरों से ओझल हो गए और भौंकने लगे। हम दौड़कर पहुंचे। आगे हमारी घोड़ी खड़ी थी। आलम कुल्हाड़ी तान कर खड़ा था और कुत्ते उस पर भौंक रहे थे। हमने कुत्तों को बुलाया तो वो खामोश हो गए। आलम कुल्हाड़ी ताने खड़ा रहा। मैंने उसे कहा, आलमे, इधर आओ। उसने कुल्हाड़ी दोनों हाथों में मजबूती से पकड़ते हुए कहा, मैं यहीं खड़ा रहूंगा, तुम वहीं खड़े रहो। मैं तुम्हारी घोड़ी का चोर हूं, पहले मेरी बात सुन लो। अगर तुम लोगों ने मुझे पकड़ने की कोशिश की तो मैं तो मारा ही जाऊंगा, लेकिन दो तीन को साथ लेकर मरूंगा। मैंने उसे कहा कि तुम बात करो, हम तुम पर कोई जबरदस्ती नहीं करेंगे। उस वक्त मैंने आलम में ये तब्दीली देखी कि वो जब हमारे पास था तो बात करता था और रो पड़ता था, मिन्नत समाजत के लहजे में बात करता था। मगर अब उसका लहजा बड़ा सख्त था। वो 13 साल का बच्चा लगता ही नहीं था। आवाज बड़ी सख्त और फैसले वाली थी। वो पूरा मर्द बन गया था। हम उससे जरा दूर खड़े रहे। उसने घोड़ी की रस्सी अपने बाजू के साथ लपेटी हुई थी और कुल्हाड़ी आगे कर रखी थी। उसने जब बातें शुरू की तो हमारी मर्दानगी हिल गई। उसने कोई लंबी चौड़ी बातें नहीं की, कोई कसम नहीं खाई,
लहजे से पता चलता था कि उसका हर एक लफ्ज उसके दिल के अंदर से निकल रहा है। तुम इतने सारे आदमी, 20 कुत्ते साथ लिए एक बच्चे को घेरे खड़े हो और समझते हो कि तुम जवान हो। उसने कहा, तुम सब बेगैरत हो, तुम हिजड़े हो, तुम जमीनों और चौबारों पर बादशाह बने हुए हो। तुम में गैरत होती तो एक गरीब बच्चे और उसकी बहन की मदद करते, मगर तुम्हारी जातें ऊंची हैं। तुम नीच जात की लड़की को अपने पलंग पर तो लिटा सकते हो, उसे प्लीद कर सकते हो, अपने गुनाह उसके मुंह पर मल सकते हो, उसकी कोई मदद नहीं कर सकते। मुझे वो वक्त आज भी नहीं भूला जब 13 साल की उम्र का कमजोर सा बच्चा इतने सारे जवानों को शर्मसार कर रहा था। खुदा की कसम, हमारी रगों में खून जम गया। हिम्मत नहीं पड़ती थी कि उसके मुंह की तरफ देखें। मैंने तुम्हारी घोड़ी चोरी की है, वो कह रहा था। अपना काम करके घोड़ी वापस कर दूंगा। अगर घोड़ी किसी ने छीन ली तो पैसे दूंगा। डाका डालूंगा, चोरी करूंगा और घोड़ी की दुगनी कीमत तुम्हारे कदमों में रख दूंगा। मेरे मुंह से बेइख्तियार निकल गया, बेवकूफ के बच्चे, घोड़ी से करोगे क्या? मैं तुमसे घोड़ी वापस नहीं मांगूंगा। मैं अपनी बहन को लेने जा रहा हूं, उसने जवाब दिया। मैं चोर नहीं हूं, इसलिए झूठ नहीं बोलूंगा। अच्छी तरह सुन लो। मैंने तुम्हें बताया था कि मैं दिन के वक्त गांव में नहीं जा सकता, वरना पकड़ा जाऊंगा, और अगर घोड़ी लेकर गया तो वो घोड़ी भी छीन लेंगे। मैं शाम तक यहाँ छुपा रहूंगा, अंधेरे में अपने गांव जाऊंगा, घोड़ी बाहर रखूंगा, अंदर जाकर बहन को लाऊंगा और घोड़ी पर बिठाकर तुम्हारे गांव ले आऊंगा। मेरा और कोई ठिकाना नहीं। अगर तुम में शर्म और गैरत हुई तो मेरी बहन के सर पर हाथ रख लोगे। अगर तुमने कहा कि इस गांव में तुम्हारी कोई जगह नहीं, तो इस कुल्हाड़ी से अपनी बहन का सर खोल दूंगा, उसे अपने हाथों में कब्र में उतारूंगा और फांसी चढ़ने के लिए थाने चला जाऊंगा। तुम और कुछ ना करो, मुझे घोड़ी ले जाने दो, मुझे चोर ना समझो। तुम हैरान होते होगे कि 13 साल की उम्र के बच्चे ने ऐसी पक्की बातें की होंगी। तुम्हें मालूम नहीं कि वो जमाना कैसा था। वो मर्दानगी का जमाना था। आज फैशन और बदनीयती का जमाना है। उस जमाने में हम 10 साल की उम्र में जवान हो जाया करते थे। फिर ये भी सोचो कि आलम पर जुल्म हुआ था, उसकी मदद करने वाला कोई नहीं था। वो भड़क उठा था, हालात ने उसे जवान मर्द बना दिया था, और जब उसने हमें बेगैरत कहा तो हमारी गैरत जाग उठी। मेरे दोस्तों ने मुझे कहा कि घोड़ी कुर्बान कर दो, हम इसका साथ नहीं दे सकते। इसकी ये मदद करें कि घोड़ी ले जाए, आगे इसकी किस्मत। मैं खुद यही चाहता था। मेरे हाथ में एक डंडा था जिसके आगे बर्छी की तरह लोहे की नोक थी। मैंने ये बर्छी फेंक दी और आलम के करीब गया। उसे आहिस्ता से कहा, जा आलमी, हम तुम्हें रात को रास्ते में मिलेंगे। उसके आंसू निकल आए। मेरे दोस्त भी आगे आ गए। हमने एक स्कीम बना ली। आलम बहुत खुश हुआ। हमारे पास रोटी थी, आलम को खिलाई, खुद भी खाई और वापस आ गए। अपने गांव पहुंचे तो सूरज गरूब होने में थोड़ी सी देर बाकी थी। हमने सबको बताया कि घोड़ी नहीं मिली, और हमने सबको ये भी बता दिया कि घोड़ी वापस आ जाएगी, आलम भी वापस आ जाएगा। बहुत से लोगों को आलम का किस्सा मालूम नहीं था। मैंने सबको ये किस्सा सुना दिया और कहा कि वो शायद हमारे भरोसे पर अपनी बहन को लेने गया होगा। अब ये होगा कि वो बहन को लेकर आ जाएगा या घोड़ी समेत हमेशा के लिए गया। किसी ने कुछ कहा। हर कोई अपनी अकल और नियत के मुताबिक बात करता था। हम हर बात शायद के लहजे में करते थे ताकि ये जाहिर ना हो कि हम आलम और घोड़ी को देख कर आए हैं और हम कुछ और भी करने वाले हैं। गांव वालों को हमने बहुत हद तक तैयार कर लिया कि आलम अपनी बहन को ले आए तो उसे पनाह दे देंगे। मैं उस रात को आज तक नहीं भूला, और जब तक जिंदा हूं नहीं भूल सकूंगा। मैं और मेरा एक दोस्त खुदादाद, अल्लाह उसे जन्नत नसीब करे, मेरे साथ था। हमारे हाथों में कुल्हाड़ियां थीं, पगड़ियां सरों और चेहरों पर लपेट रखी थी। हमें बिल्कुल यकीन नहीं था कि यह रात हमारी जिंदगी की आखिरी रात है या हम जिंदा वापस आ जाएंगे। हम गांव से बहुत दूर चले गए। रात का पहला पहर था, लोग जल्दी सो जाया करते थे। सब सो गए तो मैं चोरों की तरह घर से निकला। उधर से खुदा दाद आ गया। हमने आलम को बता दिया था कि वो आधी रात तक अपने गांव से जरा दूर इंतजार करे। हम पहुंच जाएंगे लेकिन गांव के अंदर नहीं जाएंगे। हमने उसे रास्ता भी बता दिया था और कहा था कि अगर हमें देर हो जाए और वो अपना काम कर गुजरे तो फलां रास्ते से आए, हम उसे मिल जाएंगे। हम बहुत तेज चलते गए थे। रात अंधेरी थी। ये मेरी जिंदगी का बड़ा ही सख्त इम्तहान था। हमने आलम का गांव पहले नहीं देखा था। उसने रास्ता और निशानियां बता दी थी।
फासला 15 मील से जरा ज्यादा ही होगा। हम उसके गांव के करीब पहुंचने वाले थे। ये जरा खुला और मैदानी इलाका था। अंधेरे में कोई गांव नजर नहीं आ रहा था। हमें घोड़े के कदमों की आवाजें सुनाई देने लगी। घोड़ा हमारी तरफ ही आ रहा था। हम एक ऊंचे खेत की मेंढ के साथ बैठ गए। घोड़ा आ रहा था, फिर वो हमें जरा जरा सा नजर आने लगा, और जब हमारे करीब से गुजरा तो उस पर एक लड़का और पीछे उससे बड़े कद की औरत सवार थी। घोड़ा ना चल रहा था ना दौड़ रहा था। मैंने आहिस्ता से आवाज दी, आलमा। घोड़ा रुक गया। मैं और खुदादाद उस तक गए। वो आलम था, उसके पीछे उसकी बहन थी, और घोड़ी वही थी। आलम घोड़ी से उतरने लगा तो मैंने उसे कहा कि वो ना उतरे, हम पैदल चलेंगे, लेकिन वो उतर आया। कोई गड़बड़ तो नहीं हुई? मैंने पूछा। एक आदमी को उल्टा कर आया हूं, मालूम नहीं कौन था, उसने कहा। जल्दी निकलो यहां से। मेरे कहने के बावजूद आलम घोड़ी पर सवार ना हुआ। उसने रस्सी पकड़ ली और चल पड़ा। मैं और खुदादाद पीछे रहे और बार बार पीछे देखते रहे। कभी रुककर कान पीछे की आवाजों पर लगा लेते, लेकिन पीछे कोई ललकार और कोई आवाज नहीं थी। मैंने आलम को उठाकर घोड़ी पर उसकी बहन के आगे बिठा दिया, रस्सी अपने हाथ में ले ली और खुदादाद से कहा कि थोड़ी दूर तक दौड़ा लें तो अच्छा रहेगा। हम दौड़ पड़े। आलम से कहा कि जरा मजबूती से बैठे रहना, जीन तो नहीं थी, घोड़ी की पीठ पर कंबल था और रकाबे भी नहीं थी। हमने बहुत सारा फासला दौड़ते हुए तय कर लिया। उतराइयां और चढ़ाइयां ज्यादा थीं। 3 बरसाती नाले पार किए। पीछे कोई खतरा नहीं था। रास्ते में मैंने आलम को समझा दिया कि वो किसी को ये ना बताए कि मैं और खुदादाद यहाँ तक आए थे। हमारे दिल साफ थे, एक लड़की की इज्जत बचाने गए थे, इसलिए खुदा ने इज्जत रख ली। गांव में अभी तक कोई नहीं जागा था। जब हम घर तक पहुंचे, खुदादाद अपने घर चला गया। बाद में पता चला कि वो जिस तरह चोरी छुपे घर से निकला था, उसी तरह दाखिल भी हो गया। वो ड्योढ़ी में अकेला सोया करता था। मैंने आलम को बाहर ठहराया और समझा दिया कि वो क्या करे। मैं चोरों की तरह अंदर आ गया, कुल्हाड़ी रखी, पगड़ी उतारी और बिस्तर में लेट गया। थोड़ी देर मेरे बताने के मुताबिक आलिम ने बाहर से दरवाज़ा खटखटाया। मैं नहीं उठा। मुझे मालूम था कि मेरे वालिद साहब उठेंगे। इसी तरह हुआ। वालिद साहब ने दरवाज़ा खोला, मैं भी उठा और आंखें मलता हुआ बाहर चला गया। पूछा, कौन है? आलम घोड़ी से उतर आया था। उसने मेरे वालिद साहब के पांव पकड़ लिए और कहा, मुझे चोर कह लें, सजा दे लें, ये है मेरी बहन और ये है आपकी घोड़ी। बहन की इज्जत की खातिर घोड़ी चोरी की थी। अल्लाह के सिवा हमारा और कोई नहीं। वालिद साहब ने उसे कहा, बहन को उतार कर अंदर ले जाओ और घोड़ी वहीं बांध दो। आलम और उसकी बहन अंदर चले गए तो वालिद साहब ने मुझे कहा, तुम ठीक कहते थे, ये मुझे भी मजलूम ही नजर आते हैं। सुबह के वक्त मैंने आलम की बहन को देखा। खुदा ने उसे बहुत हुस्न दिया था। बाज गरीबों और बेकसों पर खुदा ये जुल्म करता है कि उन्हें हुस्न दे देता है। यही बदबख्ती उस लड़की की थी। क्या कद बुत और क्या शक्लो सूरत, तोबा तोड़ती थी। मेरी माँ को अल्लाह करवट करवट जन्नत का सकून दे। उसने लड़की के सर पर हाथ रख लिया। आलम ने सुनाया कि वो आधी रात से बहुत पहले अपने गांव के करीब पहुंच गया था। उसने हमारा इंतजार किया, लेकिन बच्चा था। जल्दी बेचैन हो गया। उसने घोड़ी गांव के करीब एक दरख्त से बांध दी और कुल्हाड़ी लेकर अपने मकान के पहलू की दीवार से अंदर गया। गांव में सब सो रहे थे। वहां रखवाली वाला कुत्ता भी नहीं था। उसके मकान का जो एक ही कमरा था, उसका दरवाजा अंदर से बंद था। उसने दस्तक दी। 2-3 बार दस्तक देने पर उसे अंदर से अपनी बहन की सख्त डरी हुई आवाज सुनाई दी, इस वक्त दरवाजा नहीं खोलूंगी। अल्लाह के वास्ते तुम जो कोई हो चले जाओ, मैं पहले ही बहुत बदनाम हूँ। आलम ने उसे कहा, जीजो मैं आलमा हूँ, जल्दी उठो। दरवाजा खुला। आलम को मालूम था कि घर में कोई ऐसी चीज नहीं जो साथ ले जाने के काबिल हो। वो सहन के दरवाजे से बाहर निकले और गांव से निकल गए। उस वक्त पीछे से किसी की आवाज आई, ठहरो ओए, कौन हो? आलम ने अच्छा किया कि भागा नहीं, वरना वो पकड़े जाते। वो रुक गया। बहन को उसने कहा कि वो आगे निकल जाए। उस आदमी ने करीब आकर पूछा, ओए, कौन है तू? उस आदमी के पास लाठी थी। उसने जीजो को दूर जाते देखा तो उसे कहा, ओए ठहर जा तू भी। आलम के हाथ में कुल्हाड़ी थी। उसने बड़ी ही तेजी से कुल्हाड़ी का भरपूर वार उस आदमी के सर पर किया। वो कहता है कि कुल्हाड़ी ने उसका माथा और सर चीर दिया था। वो आदमी एक ही वार से गिर पड़ा। उसकी आवाज भी ना निकली। आलम बहन की तरफ दौड़ा। दोनों घोड़ी तक पहुंचे और कूद कर सवार हो गए। आगे हम मिल गए।
میرے گاंव کے بزرگوں اور بڑی عورتوں نے عالم اور جیجو کو قبول کر لیا۔ خطرہ تھا کہ عالم ایک آدمی کو قتل کرایا ہے، پولیس نہ آ جائے، لیکن بہت دن گزر گئے، پولیس نہ آئی۔ اگر پولیس آ بھی جاتی تو گاؤں کے لوگ عالم کو بچانے کے لیے تیار تھے، مگر اللہ نے کرم کیا، گاؤں میں کسی کو بھی نہ پتا چل سکا کہ میں اور خدا داد عالم کی مدد کے لیے گئے تھے۔ بہرحال بہن بھائی میرے گھر میں رہنے لگے، لیکن یہ کہانی یہیں پر ختم نہیں ہوئی۔ عالم نے ہمارے مویشی سنبھال لیے تھے اور جیجو گھر کا کام کرنے لگی تھی۔ یہ لڑکی چپ چپ رہتی تھی، کبھی کبھی روتی بھی تھی، کہتی تھی کہ ماں باپ بہت یاد آتے ہیں۔ اللہ میری ماں کو بہشت عطا فرمائے۔ جیجو کی اتنی دل جوئی کرتی تھی کہ تھوڑے عرصے میں وہ اپنی ماں کو بھول گئی، اور جیجو نے گھر کا کام اس طرح سنبھالا کہ میری ماں گھر کا کام کاج بھول گئی۔ وہ ذات پات کا زمانہ تھا، اونچی ذاتوں والے اپنے آپ کو بادشاہ اور چھوٹی ذاتوں کو کیڑے مکوڑے سمجھتے تھے۔ ذات میری اونچی تھی اور عالم نیچ ذات کا تھا، لیکن اس کا اخلاق اونچا تھا۔ ہمیں یہ ضرورت نہیں پڑتی تھی کہ اسے یا اس کی بہن کو کبھی یہ کہنا پڑے کہ فلاں کام رہ گیا ہے یا فلاں کام وقت پر نہیں ہوا۔ پیسے بھی ان کے ہاتھ میں آنے جانے لگے، انہوں نے کبھی ایک پیسے کی بھی خیانت نہ کی۔ 3 مہینے گزرے ہوں گے کہ ایک روز عالم دوڑتا ہوا میرے والد صاحب کے پاس آیا۔ وہ گاؤں سے تھوڑی دور شاید مویشیوں کو لے گیا تھا، وہ بہت گھبرایا ہوا تھا۔ اس نے بتایا کہ اس کے گاؤں کے 2 آدمی جا رہے تھے، عالم ان کے راستے میں تھا، انہیں دیکھ کر وہ گاؤں کی طرف دوڑ پڑا اور وہ دونوں آدمی اس کے پیچھے آ گئے۔ والد صاحب باہر نکلے، میں ان کے ساتھ تھا، وہ آدمی گاؤں میں آ گئے اور والد صاحب سے ملے، انہیں بٹھایا۔ والد صاحب نے مجھے بھیج کر گاؤں کے 3 4 بزرگوں کو بلا لیا۔ انہیں معلوم تھا کہ یہ آدمی کیا بات کریں گے۔ بزرگ آ گئے تو ان آدمیوں نے کہا کہ ہم اس لڑکے کو ساتھ لے کر جائیں گے، یہ ہمارے گاؤں کا کمین ہے، وہاں سے چوری کر کے بھاگ آیا ہے، اس کی بہن کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے، اور اس رات ہمارا ایک آدمی قتل ہو گیا ہے۔ یہ قتل اسی شخص نے کیا ہے جس کے ساتھ اس کی بہن گئی ہے۔ پولیس کو ابھی تک اس کا کھرا کھوج نہیں ملا۔ انہوں نے بتایا کہ ہمارے آدمی کی لاش باہر پڑی ہوئی تھی، اس کا سر کلہاڑی سے کھلا ہوا تھا۔ میرے والد صاحب نے یہ سوچا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی روز لڑکی ان لوگوں کو ہمارے گاؤں میں نظر آ جائے اور پولیس اسے برآمد کر لے، اس طرح معاملہ زیادہ بگڑے گا، بہتر یہی ہے کہ بات ابھی ختم کر دی جائے۔ یہ سوچ کر انہوں نے ان آدمیوں سے کہا کہ اس لڑکے کی بہن یہی ہے، وہ اپنے بھائی کے ساتھ آئی تھی۔ رہا تمہارے آدمی کے قتل کا قصہ، تو ذرا عقل سے کام لو، کیا یہ چھوٹا سا لڑکا اتنے بڑے آدمی کا سر کلہاڑی سے کھول سکتا ہے؟ والد صاحب کو معلوم تھا کہ اس آدمی کو عالم نے ہی قتل کیا ہے۔ عالم خاموش کھڑا سن رہا تھا اور وہ بہت ڈرا ہوا تھا۔ اگر وہ قتل کے الزام میں پکڑا جاتا تو سیدھا پھانسی کے تختے پر جاتا۔ میرے والد صاحب اسے صاف بچا رہے تھے۔ ان آدمیوں نے کہا کہ لڑکی کو بلاؤ، قتل کے متعلق اسے ضرور معلوم ہوگا۔ والد صاحب نے لڑکی کو سامنے لانے سے صاف انکار کر دیا اور کہا کہ لڑکی سامنے آئی تو وہ تم لوگوں کی ساری کرتوت بیان کرے گی۔ ایک یتیم اور بے آسرا لڑکی کو تم نے اپنی بیٹی نہیں سمجھا۔ والد صاحب نے انہیں بتایا کہ ان کے گاؤں کا ہاشم نام کا ایک آدمی لڑکی کے ساتھ کتنا شرمناک سلوک کرتا رہا، ورنہ یہ بہن بھائی وہاں سے نہ بھاگتے۔ ان آدمیوں نے دھمکیاں دینی شروع کر دیں۔ ہمارے بزرگوں نے کہا کہ تم لوگ ہمارے مہمان ہو، ہم اونچی بات نہیں کریں گے، بس یہ کہیں گے کہ اپنے آدمی کے خون کا بدلہ لینا ہے تو مردوں کی طرح للکار کر آؤ، اور اگر اتنی ہمت نہیں ہے تو پولیس کو لے کر آؤ، پھر ہم دیکھیں گے کہ پولیس یا تم اس لڑکی اور اس لڑکے کو کس طرح لے کر جاتے ہو۔ اس طرح تھوڑی دیر گرما گرمی ہوتی رہی، پھر معاملہ ٹھنڈا پڑ گیا۔ ہم نے ان دونوں کی خوب خاطر تواضع کی۔ انہوں نے بتایا کہ جو آدمی مارا گیا وہ ان کا کچھ نہیں لگتا تھا، وہ ذات کا کمہار تھا، معلوم نہیں اسے کون قتل کر گیا ہے۔ چونکہ وہ کمہار تھا اس لیے ان لوگوں نے اس کے قتل میں کوئی دلچسپی نہ لی، اور دلچسپی نہ لینے کی دوسری وجہ یہ تھی کہ ہمارے بزرگوں نے ان کے کان کھول کر انہیں سمجھا دیا تھا کہ یہاں ان کی کوئی دھمکی یا کوئی کاروائی نہیں چلے گی۔ عالم اور جی جو ان کے لگتے بھی تو کچھ نہیں تھے کہ وہ ان کی واپسی پر زور دیتے۔ وہ آدمی چلے گئے، ہم چوکنے رہے کہ وہ لوگ کوئی گڑبڑ کریں گے، لیکن وہ چپ رہے اور بات ختم ہو گئی۔ عالم مویشیوں کے ساتھ اور کھیتی باڑی میں لگا رہتا تھا۔ اس نے گاؤں کے ہر گھر میں اپنی حیثیت ایسی بنا لی تھی کہ اونچی ذات کے بچوں کو بھی ڈانٹ ڈپٹ کر دیا کرتا تھا۔ اس حیثیت کے باوجود وہ خوش نہیں رہتا تھا۔ میرے ساتھ اس کا بہت پیار تھا، میرے پاس جب بیٹھتا یہی ایک بات لے کر بیٹھتا کہ اپنی بہن کو ایک مکان بنا دوں گا اور اسے عزت سے کسی اچھے گھر میں بساؤں گا۔
وہ کہا کرتا تھا کہ یہ میری قسم ہے، جو پوری نہ ہوئی تو میں خدا کو منہ نہیں دکھا سکوں گا۔ یہ تو اسے اچھی طرح معلوم تھا کہ اس کی بہن کی شادی اسی کی ذات کے کسی غریب آدمی سے ہوگی۔ اس نے کبھی ایسی خواہش ظاہر تو نہیں کی تھی، لیکن معلوم ہوتا تھا کہ وہ بہن کو کمین ذات کے کسی گھر میں دینے پر خوش نہیں تھا۔ بیٹا، اگر تم جیجو کو اس جوانی میں دیکھتے تو یہ ضرور کہتے کہ یہ لڑکی کمین ذات کی یا غریب باپ کی بیٹی نہیں۔ وہ بڑے صاف ستھرے رنگ والی خوبصورت لڑکی تھی، جس کی قسمت میں دوسروں کی خدمت اور غلامی لکھی تھی، اور اس کی قسمت میں ایسا خامند لکھا تھا جو ایک گز زمین کا مالک بھی نہیں ہو سکتا تھا، اور اسے ساری عمر اونچی ذات کا محتاج رہنا تھا۔ انگریزوں کے زمانے میں کمین ذاتیں غیر کاشتکار کہلاتی تھی، اور ان ذاتوں کے لوگ زمینوں کے مالک نہیں ہو سکتے تھے۔ عالم ہماری نوکری کر رہا تھا، روٹی کپڑے کے علاوہ ہم اسے کبھی کبھار پیسے بھی دیتے تھے، وہ پیسے اپنی بہن کو دے دیتا تھا۔ ایک روز اس کی ذات کے ایک آدمی نے میرے والد صاحب سے کہا کہ اگر وہ اجازت دیں تو جیجو کا رشتہ اس کے بیٹے کو دے دیں۔ والد صاحب نے عالم سے بات کی، میں بھی سن رہا تھا۔ عالم کی عمر 14 سال ہو چکی تھی۔ والد صاحب اسے بچہ سمجھ کر، بلکہ کمین ذات کا بچہ سمجھ کر اس سے اجازت نہیں لے رہے تھے، بلکہ اپنا فیصلہ سنا رہے تھے کہ اپنی بہن کا رشتہ اس گھر میں دے دو۔ عالم اس گھر کو جانتا تھا، وہ کچھ بھی نہ بولا، باہر چلا گیا۔ میں باہر گیا تو وہ باہر دیوار کے ساتھ پیٹھ لگائے سر جھکا کر بیٹھا تھا۔ میں اس کے قریب گیا، اسے بلایا تو اس نے سر اٹھایا اور فوراً دونوں ہاتھ اپنی آنکھوں پر پھیرے۔ وہ رو رہا تھا۔ میں نے پوچھا تو اس نے کہا کہ میری کوئی ذات نہیں، ذرا دیکھو کہ میری بہن کس گھر میں جا رہی ہے۔ یہ تو اس کی رائے تھی، اور سچ پوچھو بیٹا، میرا اپنا دل نہیں مانتا تھا کہ جیجو جیسی لڑکی ایسے غریب گھر میں جائے۔ میں نے اسی روز والد صاحب سے کہا کہ وہ عالم کو مجبور نہ کریں، اسے وہ گھر پسند نہیں۔ والد صاحب میری بات مان لیا کرتے تھے، یہ بات بھی انہوں نے مان لی۔ رات کے وقت عالم میرے پاس بیٹھا تو میں نے اسے خوشخبری سنائی کہ اس پر زبردستی نہیں کی جائے گی، لیکن وہ پھر بھی خوش نہ ہوا۔ بہت دیر تک کچھ سوچتا رہا، پھر جھجک جھجک کر کہنے لگا، راجا جی، میں شہر نہ چلا جاؤں؟ وہاں نوکری کروں گا، پیسے ملیں گے اور وہاں مجھے کوئی کمین نہیں سمجھے گا۔ پھر میں جیجو کو ایسے گھر بیاہ دوں گا جو کمین نہیں ہوگا۔ میں اسے سمجھانے لگا کہ میرے گھر میں اور سارے گاؤں میں سب اس کی عزت کرتے ہیں، لیکن وہ میری بات نہیں سمجھ رہا تھا۔ کہتا تھا کہ وہ شہر میں نوکری کرنا چاہتا ہے۔ عالمے، تم ان پڑھ ہو، میں بھی ان پڑھ ہوں، میں نے اسے کہا۔ ہم لوگ فوج کے سوا اور کہیں بھی نوکری نہیں کر سکتے، اور تم تو فوج کی نوکری بھی نہیں کر سکتے کیونکہ تمہاری ذات کے لوگوں کو فوج میں نہیں لیتے۔ تم گاؤں میں رہو، دیکھو اللہ کیا کرتا ہے۔ وہ غصے میں آ گیا، کہنے لگا، یہاں مجھے کون یقین دلا سکتا ہے کہ میری بہن کی عزت محفوظ رہے گی؟ راجوں راجپوتوں کی نیت خراب ہوتے کوئی دیر نہیں لگتی۔ وہ آج تمہارے گھر میں ہے تو مجھے تسلی ہے، کل بیاہ دوں گا تو معلوم نہیں خاوند اسے کس گھر کی لونڈی بنا دے۔ مجھے کوئی راستہ دکھاؤ راجا جی، میں بہن کو عزت دار گھر میں بساؤں گا یا اسے قتل کر کے اپنے ہاتھوں دفن کر دوں گا اور پھانسی چڑھ جاؤں گا۔ مجھے تمہارے احسان نے باندھ لیا ہے، کہو گے تو ساری عمر تمہارے قدموں میں گزار دوں گا، لیکن تم میری قسم پوری نہیں کر سکتے، بس یہی غم کھا رہا ہے۔ میں نے اسے سمجھا بجھا لیا، وہ سچی بات کہہ رہا تھا، اس کے خدشے بھی سچے تھے، لیکن وہ آخر بچہ تھا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ جوان بہن کو شہر لے جائے۔ میں نے اسے تسلی دی کہ جیجو سارے گاؤں کی عزت ہے۔ عالم سمجھ گیا، لیکن پوری طرح نہیں سمجھا۔ تھوڑے دن گزرتے تو وہ پھر یہی قصہ لے بیٹھتا اور میں اسے ٹھنڈا کر لیتا۔ اس طرح 3 سال گزر گئے۔ 17 سال کی عمر میں عالم 27 سال کا جوان لگتا تھا، اور جیجو کی جوانی نے گاؤں بھر کو چونکا دیا۔ اب وہ چپ چپ رہنے کے بجائے کھل کر باتیں کرتی اور لڑکیوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ بھی کرنے لگی تھی، لیکن اس میں چھچھورا پن نہیں تھا۔ ناواقف لوگ اسے اونچی ذات کی لڑکی سمجھتے تھے۔ میری ماں نے اس کی بہت قدر کی تھی۔ ان دنوں پہلی جنگ عظیم شروع ہو چکی تھی۔ ہمارے گاؤں کے بہت سے جوان فوج میں تھے۔ جنگ شروع ہوئی تو انگریزوں نے بھرتی تیز کر دی۔ ایک اور سال گزر گیا تو انگریز نے بھرتی کے لیے ذات پات کی پابندی ہٹا دی۔ اس رعایت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے عالم ایک روز بھرتی ہونے کے لیے شہر جانے کی تیاری کرنے لگا۔ اس نے میرے آگے ہاتھ جوڑ کر اور میرے والد صاحب کے پاؤں پکڑ کر اجازت مانگی۔ میرے ساتھ اس نے وہی باتیں کی جو وہ ہزاروں مرتبہ پہلے بھی کر چکا تھا۔ اس نے رو رو کر مجھے اور والد صاحب سے کہا کہ جیجو کا اللہ کے سوا اور تم لوگوں کے سوا اور کوئی نہیں۔
میں اسی کی خاطر تم لوگوں کی مرضی کے خلاف جا رہا ہوں اور جان کی بازی لگا رہا ہوں۔ زندہ واپس آ گیا تو اپنی بہن کے لیے کچھ لے کر آؤں گا، مارا گیا تو اسے بھی مار کر کہیں دبا دینا۔ جیجو نے اسے بہت روکا، وہ نہیں رکا، شہر چلا گیا اور اسی شام بھرتی کے کاغذ لے کر آ گیا۔ دوسرے دن وہ ٹریننگ کے لیے روانہ ہو گیا۔ جاتے وقت اس نے جیجو سے کہا، نہ رو جیجو، تمہیں عزت دوں گا یا موت۔ وہ چلا گیا اور جیجو کئی دن تک روتی رہی۔ بہن بھائی ایک دوسرے کے لیے جی رہے تھے، ایک دوسرے کا سہارا تھے، ماں نہ باپ۔ جیجو کے لیے بھائی جیتے جی مر گیا۔ ٹریننگ کے دوران عالم کسی سے خط لکھوا کر کبھی کبھی بھیج دیتا تھا۔ اسے گئے ہوئے شاید 3 مہینے گزرے تھے کہ میرے والد صاحب فوت ہو گئے۔ گھر اور زمین کی ذمہ داریاں میرے اوپر آ پڑیں۔ عالم ٹریننگ ختم کر کے چند دنوں کی چھٹی آیا، سامان میرے دروازے پر پھینک کر مجھے ساتھ لیا اور قبرستان میں گیا۔ میں نے اسے والد صاحب کی قبر دکھائی، وہ قبر پر لیٹ گیا اور بچوں کی طرح بلک بلک کر اور چیخ چیخ کر رویا۔ بہت دیر تک روتا رہا، اس کے آنسو تھمتے ہی نہیں تھے۔ پھر مجھ سے بغل گیر ہوا۔ یہ 1916 کا واقعہ ہے۔ اس کا رونا مجھے آج بھی یاد ہے۔ شاید وہ اپنے والدین کی موت پر اتنا نہیں رویا ہوگا۔ اس نے تنخواہ کی جو رقم بچائی تھی وہ بہن کو دے دی اور چھٹی پوری کر کے چلا گیا۔ اسے پشاور کی ایک ریجمنٹ میں بھیجا گیا تھا۔ جی جو ہمارے گھر کی بیٹی بن گئی تھی۔ اب اس کی شادی کا فیصلہ میری ماں کو اور مجھے کرنا تھا، جو ہم عالم کی مرضی کے بغیر نہیں کر سکتے تھے۔ مجھے میرے 2 3 دوستوں اور گاؤں کے 2 4 بوڑھوں نے کہا کہ لڑکی کو بیاہ دو، جوان ہو گئی ہے، آخر کمین ذات ہے، کوئی اور ہی گل نہ کھلا دے۔ میں نے ان لوگوں کو کبھی کچھ نہیں کہا۔ مجھے 16 آنے یقین تھا کہ جیجو کوئی اور گل کھلانے والی لڑکی نہیں، اسے ہماری اور اپنے بھائی کی عزت کا پورا پورا خیال تھا۔ عالم کے خط آتے رہے جن میں وہ یہی ایک بات دہراتا تھا کہ جیجو کی عزت کا خیال رکھنا۔ اسے ریجمنٹ میں گئے شاید 6 مہینے گزرے تھے کہ عالم کا ایک پوسٹ کارڈ ملا۔ میں نے ڈاکیے سے خط پڑھوایا۔ خط سن کر مجھے چکر آ گیا، زمین کانپنے لگی اور میں سوچنے لگا کہ جیجو اور ماں کو بتاؤں یا خاموش رہوں۔ عالم نے یہ پوسٹ کارڈ راول پنڈی کے جیل خانے سے لکھا تھا۔ اس نے خط میں صرف یہ لکھا تھا کہ مجھے کورٹ مارشل نے 12 سال سزائے قید دے دی ہے، ملاقات کے لیے آؤ۔ میں اتنی سخت خبر اپنے سینے میں نہیں رکھ سکتا تھا۔ اپنی ماں کو بتایا۔ اس نے کہا کہ ابھی جیجو کو نہ بتاؤ اور عالم کو مل آؤ، راول پنڈی دور نہیں، اپنا شہر ہے۔ میں دوسرے دن صبح سویرے گھر سے نکلا اور 3 گھنٹے بعد راول پنڈی پہنچ گیا۔ میں سوچ رہا تھا کہ عالم کا جرم کیا ہے کہ اتنی لمبی سزا ملی ہے۔ اس نے کسی کو قتل کر دیا ہوگا۔ لڑکا غیرت مند تھا اور ایک آدمی کو قتل بھی کر چکا تھا۔ اس نے ضرور کسی کو قتل کیا ہوگا یا کسی انگریز افسر کی ٹانگ یا بازو توڑ دیا ہوگا۔ یہی کچھ سوچتے ہوئے میں جیل خانے تک پہنچا اور ملاقات کے لیے درخواست دی۔ 2 گھنٹے بعد عالم کو ملاقات کے لیے لایا گیا۔ ہم ہاتھ نہیں ملا سکے کیونکہ وہ سلاخوں کے پیچھے کھڑا تھا اور سلاخوں پر جالی بھی لگی ہوئی تھی۔ اس نے اپنی بہن کے متعلق پوچھا اور میں نے اس کے جرم کے متعلق پوچھا۔ اس نے بتایا کہ ٹریننگ کے بعد وہ پشاور اپنی پلٹن میں گیا۔ 2 مہینے بعد اس کی پلٹن قبائلی علاقے میں گئی۔ 15 روز پلٹن پہاڑوں میں گھومتی پھرتی رہی۔ قبائلیوں نے 2 دفعہ اس کی پلٹن پر گولی چلائی۔ ادھر سے مشین گنوں کے منہ کھل گئے اور پھر خاموشی چھا گئی۔ اس زمانے میں انگریز قبائلی علاقے پر قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے اور قبائلی پٹھان ان کا مقابلہ کرتے تھے۔ اسے ہم لام کہا کرتے تھے۔ فرنٹیئر کا لام بہت مشہور تھا۔ ہمارے گاؤں کے 3 آدمی فرنٹیئر کے قبائلی علاقے میں مارے گئے تھے۔ عالم کی پلٹن 15 دن پہاڑوں میں گھومتی رہی، گولی بھی چلی لیکن اس نے کوئی توجہ نہ دی۔ وہ اسے ٹریننگ سمجھتا رہا۔ چوتھے مہینے اس کی پلٹن کو ہارٹ چلی گئی۔ 2 مہینے وہاں رہی اور ایک دن اس کی پلٹن کو بنوں کی طرف کوچ کا حکم ملا۔ اس زمانے میں پلٹونیں پیدل چلا کرتی تھی۔ 4 روز وہ پیدل چلتے رہے۔ 5ویں روز پلٹن کو پہاڑی کے علاقے کے اندر لے جایا گیا اور اس رات وادی میں پلٹن نے کیمپ کیا۔ رات کو اس نے اس علاقے میں بہت زیادہ فائرنگ کی آوازیں سنی۔ صبح کے وقت پلٹن کو تیاری اور کوچ کا حکم ملا۔ عالم نے بتایا کہ انگریز بہت زیادہ فوج لے کر گئے تھے۔ اس روز عالم کو ایک عجیب چیز دکھائی گئی۔ یہ پٹھانوں کی لاشیں تھیں جنہیں رات کے وقت کسی جگہ گھیر کر مارا گیا تھا۔ یہ لاشیں زمین پر رکھی ہوئی تھی۔ عالم کی کمپنی کو وہاں لے جایا گیا۔ کمپنی کمانڈر انگریز تھا۔ انگریز بہت اچھی اردو بولا کرتے تھے۔ اس نے عالم کی کمپنی کے جوانوں سے کہا، دیکھو جوان لوگ،
یہ تمہارے دشمن کی لاشیں ہیں۔ ان میں 6 لاشیں مردوں کی تھیں، 2 عورتوں کی اور ان میں ایک بچہ بھی تھا۔ عالم نے دیکھا کہ مردوں میں 2 کی لمبی لمبی داڑیاں تھیں۔ اچانک اس کے سینے میں آگ لگ گئی۔ اس نے اپنے ایک ساتھی سے کہا، یہ تو پٹھان ہیں، ہمارے مسلمان بھائی ہیں، کیا ہم ان کے خلاف لڑ رہے ہیں؟ اوئے بے غیر، تو یہ عورتیں ہماری مائیں بہنیں ہیں۔ ان کی کمپنی کو فوراً آگے چلنے کا حکم ملا۔ عالم کا دماغ چکرا گیا۔ اس نے اپنے ایک دوست سے کہا کہ وہ مسلمانوں کے خلاف نہیں لڑے گا۔ دوست نے اسے بتایا کہ اس نے لڑنے سے انکار کیا تو اسے گولی مار دی جائے گی۔ لڑائی میں حکم عدولی پر موت کی سزا ملتی ہے۔ عالم بالکل نہ ڈرا۔ اسی دن کا ذکر ہے کہ پٹھانوں نے بریگیڈ کا راستہ روک لیا۔ وہ تیار ہو کر آئے تھے۔ عالم کی پلٹن پہاڑوں پر پھیل گئی، پیچھے سے توپوں کی گولہ باری ہو رہی تھی، پلٹنیں بھی بہت فائر کر رہی تھی، پٹھانوں کی گولیاں بھی آ رہی تھی۔ عالم ایک ٹیکری پر لیٹا ہوا نشانہ لیے بغیر فائر کر رہا تھا۔ اسے اب پتہ چل چکا تھا کہ اس کا دشمن کون ہے۔ اس کی آنکھوں کے سامنے پٹھانوں کی لاشیں آ گئیں، جن میں 2 عورتوں کی اور ایک بچے کی بھی لاش تھی۔ وہ سیدھا سادہ دیہاتی تھا۔ اس نے عقل سے کام نہ لیا۔ وہ جوش میں آ کر اٹھا اور آگے کو دوڑ پڑا۔ ٹیکری سے اترتے ہوئے اس نے پیچھے دیکھا اور یا علی مدد کا نعرہ لگا کر زور سے بولا، مسلمان کا بچہ مسلمان پر گولی نہیں چلائے گا۔ اور وہ ٹیکری سے اتر کر پٹھانوں کی طرف دوڑ پڑا۔ اسے اس علاقے سے واقفیت نہیں تھی۔ وہ آگے والی چٹان کے پیچھے چلا گیا۔ آگے ٹیکریاں، چٹانیں اور پہاڑیاں تھیں، جن کے درمیان سے وہ گھومتا پھرتا دوڑتا گیا۔ اسے کوئی پٹھان نظر نہ آیا۔ توپوں، مشین گنوں اور رائفلوں کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ وہ سمجھتا تھا کہ وہ بہت دور نکل گیا ہے، لیکن ٹیکریوں کی بھول بھلائیوں میں وہ دور نہیں گیا تھا۔ اسے یہ بھی خیال نہ رہا کہ کدھر سے آیا ہے اور کدھر جانا ہے۔ اچانک اس کے پاؤں کے قریب زمین پر 2 3 گولیاں لگیں، پھر اس کے سر کے اوپر سے گولیاں گزر گئیں، پھر اس کے دائیں بائیں زمین پر گولیاں لگیں۔ انہیں وہ پٹھانوں کی گولیاں سمجھتا رہا۔ اس نے رک کر یا علی مدد کا نعرہ لگایا اور بلند آواز سے کہا، میں تمہارا بھائی ہوں، مجھ پر فائر مت کرو، میں تمہارا ساتھی ہوں۔ اسے کچھ سمجھ نہ آئی کہ یہ کیسے ہوا۔ ایک طرف سے قریب ہی کہیں سے 10 12 ہندو سپاہی جو اسی کی پلٹون کے تھے نکلے اور اسے پکڑ لیا۔ اس سے رائفل اور ایمیونیشن لے لیا گیا اور اسے کیمپ میں بھیج دیا گیا۔ جب ساری فورس واپس آئی تو اسے پلٹن کے ساتھ کوہاٹ لے گئے۔ وہاں اس کا کورٹ مارشل ہوا۔ اس نے اس سے زیادہ بیان نہیں دیا کہ میں مسلمان ہوں، اس لیے لڑائی میں میرا فرض ہے کہ مسلمان کا ساتھ دوں۔ اسے 12 سال کی سزائے قید دے دی گئی اور اسے راولپنڈی جیل خانے میں بھیج دیا گیا۔ یہ واقعہ سنا کر عالم نے مجھے کہا، مجھے قید کا کوئی غم نہیں، میں نے انگریز کا حکم نہیں مانا، خدا کا حکم مانا ہے، مجھے اپنی بہن کا غم ہے۔ میں نے اسے کہا کہ تم نے جس خدا کا حکم مانا ہے وہی خدا تمہاری بہن کی حفاظت کرے گا۔ میں اس سے رخصت ہوا۔ کچہری جیل خانے کے سامنے تھی۔ میں نے 3 4 وکیلوں سے مشورہ کیا کہ عالم کی سزا کے خلاف اپیل دائر کروں گا، مگر انہوں نے بتایا کہ کورٹ مارشل کی سزا کے خلاف اپیل نہیں ہو سکتی، صرف ایک ذریعہ ہے اور وہ ہے رحم کی درخواست۔ میں واپس آ گیا۔ گاؤں کے بزرگوں کو بتایا تو ان پر بہت اثر ہوا۔ سب سوچنے لگے کہ کیا کیا جائے۔ ہمیں فوجی قانون کی کچھ خبر نہیں تھی۔ گاؤں کے 2 آدمی جمع دار تھے جنہیں آج کل نائب صوبے دار کہتے ہیں، اور ایک صوبے دار تھا۔ 16 اور آدمی مختلف عہدوں پر فوج میں تھے۔ ان میں سے کوئی بھی گاؤں میں موجود نہیں تھا جو ہمیں راستہ دکھاتا۔ میں نے جیجو کو عالم کے متعلق بتا دیا۔ جیجو عالم کی ماں بھی تھی اور باپ بھی۔ اس کا جو حال ہوا وہ بیان سے باہر ہے۔ اسے میں نے اور میری ماں نے بہت حوصلہ دیا۔ 2 مہینے گزر گئے۔ ایک روز ہمارے گاؤں میں پولیس کا ایک حوالدار آیا۔ اس نے بتایا کہ کل یہاں ایک انگریز میجر بھرتی کے دورے پر آ رہا ہے۔ اس نے کہا کہ صاحب بہادر کی خاطر تواضع بھی کرنی ہے اور بھرتی ہونے کے لیے کچھ جوان بھی دینے ہیں۔ نمبرداری ہمارے گاؤں میں تھی۔ نمبردار تو انگریزوں کے زر خرید غلام ہوتے تھے۔ ہمارے نمبردار نے میجر صاحب کے استقبال اور خاطر تواضع کا انتظام شروع کر دیا۔ پہلی جنگ عظیم میں بیٹا تمہیں معلوم ہوگا کہ ترکوں اور انگریزوں کی جنگ ہوئی تھی۔ ادھر ہمارے ملک میں خاص طور پر علاقہ پنجاب اور پوٹھوہار کے مسلمان دل سے ترکوں کے ساتھ تھے۔ کچھ مسلمان لیڈروں نے یہ تحریک چلائی تھی کہ مسلمان انگریز کی فوج میں بھرتی نہ ہوں۔ ایسا بھی ہوا کہ فرنٹ پر بے شمار فوجیوں نے ترکوں کے خلاف لڑنے سے انکار کر دیا تھا۔ اس سے ہندوستان میں انگریزی حکومت بہت پریشان تھی۔ ادھر جنگ لگی ہوئی تھی، ادھر ملک کے مسلمان بگڑ گئے۔
इसलिए अंग्रेज अफसर देसी अफसरों को साथ लेकर कभी कभी देहाती इलाकों में जाते और देहातियों को भर्ती करते थे। वो जबरदस्ती नहीं बल्कि दोस्ताना तरीके से भर्ती करते थे। इसी तरह एक अंग्रेज मेजर दो मुसलमान अफसरों को साथ लेकर हमारे गांव में भी आ गया। हमने आलम की रिहाई के लिए रहम की दरखास्त लिखवा ली थी। अंग्रेज आया तो उसके लिए मुर्ग पकाए और उसे दूध पिलाया और दरखास्त उसके आगे रख दी। मेरे एक बुजुर्ग ने उसे आलम के मुतल्लिक बताया कि वो यतीम है और उसकी एक बहन ही बहन है, गैरत वाला लड़का है, उसे माफ किया जाए। अंग्रेज मेजर को आलम की सारी दास्तान सुनाई गई कि उसके गांव में उसकी बहन के साथ क्या सलूक हुआ था और उसने अपनी बहन को वहां से किस तरह निकाला था। ये सुनकर अंग्रेज ने कहा कि जंग में हुक्म अदूली बहुत बड़ा जुर्म है। हमने उसे कहा कि हमारे गांव के 19 आदमी फौज में हैं। अगर आलम को माफी दे दी जाए तो हम गांव से और भर्ती देंगे। हमारे गांव के 14 जवान भर्ती के लिए पहले ही तैयार थे। हमने उन्हें रोका हुआ था। कुछ और जवान करीब के छोटे छोटे गांव के भी आ गए थे। हमने उन्हें भी रोका हुआ था। मेजर ने गौर किया और पूछा, तुम कितना जवान देगा? नंबरदार ने जवाब दिया, 27 जवान। मेजर ने कहा, सामने करो। हमने इशारा किया तो 27 जवान सामने आ गए। मेजर ने सबको देखा, सारे जवान फौज के लिए फिट थे। उसने वादा किया कि वो आलम को माफी दिलाएगा, लेकिन ये उसकी कोशिश होगी क्योंकि आखिरी फैसला उसके हाथ में नहीं। हमने उसे घोड़ा दौड़ और कबड्डी दिखाई और बहुत खातिर तवाजे की। वो शाम को वापस चला गया। एक महीना गुजर गया। एक रोज जीजो को और अपने 3 दोस्तों को मैं आलम की मुलाकात के लिए रावलपिंडी ले गया और उसे रहम की दरखास्त के मुतल्लिक बताया। हमें कोई उम्मीद नहीं थी कि आलम को अंग्रेज छोड़ देगा। एक महीना गुजर गया था, अंग्रेज धोखा दे गया था। लेकिन जिस रोज हम आलम से मुलाकात करके वापस आए, उसके 2 रोज के बाद गांव में किसी ने बड़ी ऊंची आवाज से कहा, आलमा आ रहा है। मैं दौड़कर बाहर गया। आलम आ रहा था। उसकी सजा माफ हो गई थी, लेकिन उसके लिए हुक्म था कि वो अब फौज में या किसी भी सरकारी नौकरी में नहीं जा सकता। गांव में सब आलम की और ज्यादा इज्जत करने लगे। उसने बहुत बड़ा कारनामा किया था कि पठानों के खिलाफ लड़ने से इनकार कर दिया था। आलम के ख्यालात बदल गए और उसकी चाल ढाल भी बदल गई। गर्दन ऊंची करके चलता था और बातें बुजुर्गों की तरह करता था। उसे अब कमीन या नीच जात कहना ज्यादती थी, लेकिन हमारे मुल्क में कोई आदमी इस ज्यादती से बाज नहीं आता। कमीन जात का कोई आदमी दिमाग और इखलाक के लिहाज से हमसे कितना ही ऊंचा क्यों ना हो, हम उसे नीच ही समझते थे। लेकिन मेरे घर में आलम और जीजो को ऊंची जात वाली इज्जत मिलती थी। आलम अपने कारनामे पर खुश था, लेकिन कभी कभी वो उदास होकर बैठ जाता और बहन का रोना शुरू कर देता। इस दौरान एक गांव से उसकी बहन के लिए रिश्ता आया जो आलम ने कबूल नहीं किया। उसके दिमाग में ये समा गई थी कि बहन को इज्जतदार घराने में ब्याएगा। ये मुमकिन नहीं था। वो अपना मकान बनाना चाहता था। कहता था कि जिसका अपना मकान नहीं उसकी कोई इज्जत नहीं, मकान खा एक कोठड़ी ही हो। अल्लाह बाज बंदों को आजमाइश में डाल देता है। आलम की उम्र अभी 20 साल पूरी नहीं हुई थी। जरा गौर करो, उसने कितनी मुसीबतें बर्दाश्त की। अपनी बहन को 13 साल की उम्र में किस तरह गांव से निकाला और एक आदमी को कत्ल किया। फिर अपनी फौज से बरसती गोलियों में भागकर पठानों से जा मिलने की कोशिश की और 12 साल के लिए जेल में बंद हो गया। लेकिन अल्लाह कारसाज है, अपने नेक बंदों को आजमाता है और उनकी निजात का बंदोबस्त भी कर देता है। 12 साल की सजा माफ हो जाना मौजजा था। ये खुदाई मदद का नतीजा था, मगर आलम के दिल में जो इरादे थे वो पूरे नहीं हो रहे थे। खुदा ने उसे एक और आजमाइश में डाल दिया। ये भी आलम की किस्मत में लिखा था। किस्सा यूं हुआ कि हमारे गांव में एक मस्त भैंसा आ गया। उस जमाने में मस्त भैंसे बहुत होते थे। दो भैंसे आपस में लड़ पड़ते तो एक दूसरे को धकेलते हुए गांव में जा पहुंचते थे। कोई आदमी लपेट में आ जाए तो कुचला जाता था। मिट्टी की दीवार से टकरा जाएं तो दीवार गिर पड़ती और छत नीचे आ जाती थी। ये भैंसे अमूमन पालतू नहीं होते थे, घूमते फिरते रहते थे। उन्हें देहाती नस्ल कुशी के लिए इस्तेमाल करते थे। ऐसे भैंसे आमतौर पर भैंसों की तरह चुपचाप और सीधे सादे से रहते थे, मगर कोई बिगड़ जाए तो लोग भागने के सिवा कुछ भी नहीं कर सकते थे। चीत बैसाख का मौसम था। ये मौसम जानवरों के जोबन का होता है। मस्त भैंसे, मस्त सांड और मस्त ऊंट इसी मौसम में देखने में आते थे। एक रोज मैं अपने दोस्तों के साथ घर से बाहर गांव में खड़ा था। अचानक गांव में शोर उठा।
بچوں کو اندر کر لو، ہٹ جاؤ۔ اور اس کے ساتھ ایسے لگا جیسے زمین لرز رہی ہو، اور فوراً ہی ایک بھینسا غضب سے پھنکارتا ہوا دوڑتا ہوا آ گیا۔ ہمیں دیکھ کر وہ اور تیز دوڑا اور سیدھا ہماری طرف آیا۔ ہم سب بھاگے مگر میں گھبرا کر غلط طرف بھاگا۔ آگے ایک مکان کا پچھواڑا تھا، دائیں طرف بھی ایک مکان کا پچھواڑا تھا، اور بائیں طرف مٹی کی ایک دیوار تھی جو میرے قد سے 1 فٹ اونچی تھی۔ میں گر گیا۔ یہ جگہ جو 3 طرف سے بند تھی، گلی کی طرح تنگ نہیں تھی، پورے مکان کے پچھواڑے جتنی کھلی تھی۔ میں اس جگہ اندھا دھند داخل ہو گیا اور پیچھے کو مڑا۔ بھینسا 5-6 گز دور تھا۔ میں ایک طرف سے نکلنے کے لیے دوڑا، لیکن بھینسے نے رخ بدلا اور بڑی زور سے پھنکار کر میری طرف آیا۔ میں رکا اور دوسری طرف دوڑا۔ بھینسے نے ادھر ہو کر میرا راستہ روک لیا۔ مجھے بھینسے کے پیچھے 3 آدمی نظر آئے جو دور تھے، اور گاؤں میں بہت شور مچا ہوا تھا۔ مجھے بھینسے کے خون کی طرح گہری لال آنکھیں اور سینگ نظر آ رہے تھے۔ سینگ بہت بڑے نہیں تھے لیکن بہت ہی خوفناک تھے۔ ان کی نوکیں برچھیوں کی طرح تیز اور ذرا آگے کو آئی ہوئی تھی۔ ڈر یہ تھا کہ پیچھے دیوار ہے، بھینسے نے ٹکر ماری تو میں دیوار اور بھینسے کے درمیان میں پس کر بڑی ہی بری موت مروں گا۔ میں نے بلند آواز سے کہا، کتے کھول دو، سارے کتے کھول دو۔ ہمارے شکاری کتے بڑے خونخوار اور دلیر تھے، لیکن کتوں کا فوراً پہنچنا کسی صورت ممکن نہیں تھا۔ بھینسا میرے اوپر آ گیا تھا۔ میں نے ایک بار پھر ایک طرف نکلنے کی کوشش کی، اور اس کے ساتھ ہی بھینسا سر نیچے کر کے پہاڑ کی طرح میری طرف آیا۔ میں نے بہت پھرتی کی، بھینسے کے سینگوں کی زد سے نکل گیا۔ اس کی ٹکر دیوار پر پڑی۔ میں بچ تو گیا مگر گر پڑا۔ بھینسا بہت زور سے پھنکارا اور ایسی خوفناک آواز پیدا کی کہ میرا کلیجہ دہل گیا۔ وہ پیچھے ہٹا۔ میری ٹانگیں اس کے پاؤں کے قریب تھیں۔ میں ابھی ٹانگیں پیچھے کر کے اٹھنے ہی لگا تھا کہ بھینسے کا ایک پاؤں میرے پاؤں کے پنجے پر آ گیا۔ میں کیسے بتاؤں کہ مجھے کتنی تکلیف ہوئی۔ بھینسا ذرا اور پیچھے ہٹا۔ اب ممکن نہیں رہا تھا کہ میں اٹھتا اور اس کی دوسری ٹکر سے بچتا۔ گرد اتنی اڑی کہ مجھے بھینسے کا سر، سینگ اور آنکھیں نظر نہیں آتی تھی۔ اس گرد میں مجھے ایسے نظر آیا جیسے بھینسے کے سینگوں کو کسی آدمی نے ہاتھوں سے پکڑ لیا ہے۔ مجھے شاید اس انسان کا دھندلا سا چہرہ بھی نظر آیا تھا، مگر میں اسے پہچان نہ سکا۔ پھر میں نے دیکھا کہ بھینسا میری طرف سے منہ موڑ گیا۔ میں تیزی سے اٹھا، میری طرف بھینسے کی پیٹھ تھی۔ میں نکل تو آیا لیکن بھاگا نہیں، کیونکہ میں نے دیکھ لیا تھا کہ بھینسے نے کسی آدمی کو اپنے سر کے نیچے دبا لیا ہے۔ میرا پاؤں اتنا زخمی تھا کہ اس پر وزن برداشت نہیں ہوتا تھا۔ میں خالی ہاتھ بھی تھا، پھر بھی میں نے منہ نہیں موڑا۔ میں نے بھینسے کے سر کے نیچے ایک آدمی کو دیکھ لیا تھا۔ میں نے بھینسے کی دم پکڑ کر مروڑی تاکہ اس کی توجہ پیچھے کو ہو جائے۔ میرے لیے نکلنے کا راستہ تو بن ہی گیا تھا۔ اتنے میں 8-10 آدمیوں نے بھینسے پر کلہاڑیوں سے حملہ کر دیا، اور ہمارے کتے بھی آ گئے۔ میں وہاں سے نکل گیا۔ بھینسا پیچھے مڑا اور پھنکارتا ہوا کتوں اور آدمیوں پر حملہ کرنے کو دوڑا، مگر کتوں نے اس کی ٹانگوں میں دانت اور پنجے گاڑ دیے۔ لوگوں نے اس کے پہلوؤں پر کلہاڑیوں اور برچھیوں سے حملہ کر دیا۔ بھینسا بھاگ اٹھا۔ کتوں نے اس کا پیچھا نہیں چھوڑا۔ چند آدمی بھی اس کے پیچھے گئے تاکہ وہ گاؤں کے اندر نہ جا سکے اور کوئی نقصان نہ کر دے۔ میں نے ایک آدمی کو وہاں پڑے دیکھا جہاں سے میں بھینسے کے آگے گرا تھا، دوڑ کر اسے سیدھا کیا۔ وہ عالم تھا، اوندھے منہ بے ہوش پڑا تھا۔ اس کی ایک ٹانگ سے خون کا فوارہ نکل رہا تھا، پیٹھ سے بھی خون بہہ رہا تھا۔ دوسرے آدمی بھی آ گئے، چارپائی منگوائی گئی، عالم کو اٹھا کر چارپائی پر ڈالا، اس کے جسم کو دیکھا۔ بھینسے کا ایک سینگ اس کے گھٹنے والے جوڑ سے پار ہو گیا، اور ٹانگ اس طرح کٹ گئی تھی کہ ایک جگہ سے صرف کھال سے اٹکی ہوئی تھی۔ پیٹھ پر بھی سینگ لگا تھا لیکن جسم میں داخل نہیں ہوا، کھال چیر کر ایک طرف نکل گیا۔ میری ماں اور عالم کی بہن رو رو کر پاگل ہوئی جا رہی تھیں۔ فوراً کورے سوت کی اٹیاں جلا کر ان کی راکھ عالم کے زخموں پر باندھ دی گئی۔ گھٹنے کو کپڑوں میں کس دیا گیا اور چارپائی اٹھا کر ہم بہت سے آدمی شہر کی طرف چل دیے۔ اس زمانے میں نہ کوئی سڑک تھی، نہ کوئی موٹر، سواری کے لیے اونٹ، گھوڑے اور گدھے ہوتے تھے۔ ہسپتال صرف شہر میں ہوتا تھا جو گاؤں سے 10 میل دور تھا۔ ہم عالم کو چارپائی پر ڈالے ہوئے دوڑتے جا رہے تھے۔ سب باری باری چارپائی اٹھاتے تھے۔ علاقہ تم نے دیکھا ہے، کہیں چڑھائی ہے، کہیں اترائی ہے، ندیاں اور نالے ہیں۔ ہم 2 گھنٹوں کے بعد ہسپتال پہنچے۔ سرکاری ڈاکٹر ہندو تھا۔ اس نے عالم کے منہ میں کوئی دوائی ڈالی، اور جب اس نے ٹانگ کا زخم دیکھا تو ہمیں بتایا کہ ٹانگ کٹ گئی ہے، یہ جسم کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔
وہ ہم سے ٹانگ الگ کرنے کی اجازت لے رہا تھا۔ ہم نے اسے کہا کہ وہ جو بہتر سمجھتا ہے وہ کرے۔ اس طرح 20 سال کی عمر میں عالم ایک ٹانگ سے محروم ہو گیا۔ 1 مہینے بعد اس کے پیٹھ کے زخم اور کٹی ہوئی ٹانگ کا زخم بھی ٹھیک ہو گیا۔ ہم اسے گھوڑے پر بٹھا کر ہسپتال سے گاؤں لائے۔ اس نے مجھے بچانے کے لیے اپنی جان خطرے میں ڈال دی تھی۔ اسے کسی نے بتایا تھا کہ مدد علی بھینسے کے آگے آ گیا ہے۔ وہ خالی ہاتھ دوڑ پڑا۔ میں اس وقت بھینسے اور دیوار کے درمیان موت کے منہ سے بچنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں جب گرا اس وقت عالم نے دوسری طرف سے آ کر بھینسے کے سینگوں کو پکڑ لیا اور اس کی گردن مروڑنے کی کوشش کی، لیکن کہاں مست بھینسا اور کہاں انسان۔ اس سے عالم کا یہ مقصد پورا ہو گیا کہ بھینسے نے توجہ اس کی طرف کر دی اور میں اٹھ کھڑا ہوا۔ اگر عالم اپنے آپ کو خطرے میں نہ ڈالتا تو میں زمین پر پڑا تھا۔ بھینسا 1 سیکنڈ میں میری انتڑیاں باہر نکال دیتا اور پھر میرا جسم کیما کر دیتا، لیکن اس 1 سیکنڈ میں عالم نے اسے اپنا جسم پیش کر دیا۔ عالم نے اس کے سینگ پکڑ کر اس کی گردن مروڑنے کی کوشش کی تو بھینسے نے سر کے ایک ہی جھٹکے سے اسے دیوار کے ساتھ پٹخ دیا۔ وہ جب اٹھ رہا تھا اس کی پیٹھ اوپر تھی۔ بھینسے نے سینگ مارا جو اس کی کھال چیر کر گزر گیا۔ عالم پھر گرا۔ بھینسے نے اسے سینگ مارا جو اس کے گھٹنے کو کاٹ گیا۔ اتنے میں نے بھینسے کی دم مروڑ کر اسے عالم سے ہٹا لیا اور اسی وقت آدمی اور ہمارے کتے پہنچ گئے۔ کتوں نے بھینسے کو گاؤں سے 1 میل دور جا کر گرا لیا تھا۔ اس کے بعد وہ اٹھ نہیں سکا، وہیں تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ ہمارے کتوں نے اس کی شہ رگ کاٹ دی تھی، مگر بھینسا مرتے مرتے ہمارے 2 کتوں کو ساتھ ہی لے مرا۔ عالم ساری عمر کے لیے بیکار ہو گیا۔ اس نے یہ لاٹھی بنا لی جس کے ساتھ لکڑی کی موٹی تختی لگی ہوئی ہے اور اس پر گدا ہے۔ اس شخص نے عمر کے 60 سال اس لاٹھی کے سہارے گزار دیے۔ وہ 20 سال کی عمر میں معذور ہوا تھا۔ اس نے میرے احسان کا بدلہ چکایا تھا۔ یہ شخص سارے گاؤں کا غمخوار ہے۔ سارے گاؤں کے بچے اسے اپنا باپ سمجھتے ہیں اور یہ میری زندگی کا آخری ساتھی ہے۔ ہم ہر وقت اکٹھے رہتے ہیں۔ راجہ مدد علی خان نے یہاں کہانی ختم کر دی۔ میں تو یہ سننے کے لیے بے قرار تھا کہ جیجو کا کیا بنا۔ کیا اسے کوئی عزت دار گھرانہ ملا تھا یا نہیں، اور عالم نے مکان بنایا تھا یا نہیں۔ میں نے راجہ مدد علی خان سے یہ دونوں سوال پوچھے تو وہ ہنس پڑے۔ ان کی ہنسی مذاق والی نہیں بلکہ عجیب سی ہنسی تھی۔ کہنے لگے، ہاں بیٹا، جیجو کو عالم نے اونچی ذات کے گھرانے میں بیاہ دیا تھا۔ اس کے خاوند نے اسے اپنے گھر کی حکومت اور بادشاہی دے دی تھی۔ کون تھا وہ؟ میں نے پوچھا۔ ابھی زندہ ہے؟ ہاں بیٹا، راجہ مدد علی خان نے کہا، وہ ابھی زندہ ہے، تمہارے سامنے بیٹھا ہے۔ جیجو میری بیوی تھی۔ تھی؟ ہاں بیٹا، 9 سال گزرے مر گئی ہے۔ یہ کہہ کر راجہ مدد علی خان کی آواز دب گئی۔ گھونٹ سا نگل کر کہنے لگے، میرا ساتھ چھوڑ گئی ہے۔ ہم میں بہت پیار تھا۔ میں نے جب اس سے شادی کرنے کے لیے گاؤں والوں کو کہا تھا تو سب نے مجھے منع کیا تھا۔ کہتے تھے کہ کمین ذات اونچی حویلی میں نہیں رہ سکتی۔ باپ دادا کی قبروں کی توہین نہ کرو، لیکن میں نے کمین ذات کو اونچی حویلی میں بسا کر دکھایا۔ پھر میں نے عالم کو الگ مکان بنوا دیا اور جیجو سے کہا تھا کہ وہ تمہارا میکا ہے، کبھی وہاں رہو کبھی میرے پاس رہو۔ عالم نے اپنی دونوں قسمیں پوری کر دیں، بہن کو عزت دار گھر میں بسا دیا اور مکان بھی بنوا لیا۔